اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لکھ لکھ حمد و ثنا اس باری تعالیٰ گئی جس کا قبضہ ماں ہماری جان اور ایمان تمہاری روح ہے۔ تمام سامعین تے ناظرین جڑا ات موجود ہیں، جڑا کسی بھی وسیلہ سنگ کلب ہاؤس کا اس طارق ابرار آفیشل دیوں جت جت میری آواز سن رہے ہیں، ان سارا کی خدمت ماں خلوص محبت تے عقیدت پریو السلام علیکم تے جی آیا نا تے ہر کدے آؤ۔ اج منا یو دستہ ماں نہایت ہی خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ سال کا آخری تیڑا ور بلکہ ہم کہہ سکاں کہ طارق ابرار آفیشل کلب ماں سوچ وچار سلسلہ کا پنجواں گوجری پروگرام ماں سارا سامعین تے ناظرین نا ایک واری پھر خوش آمدید کو۔ میں نے یہ دستہ ماں ڈاڈی خوشی محسوس ہو رہی ہے جے اج کلب ہاؤس پر سوچ وچار گوجری پروگرام کی اج سلور جوبلی ہے تے اج ہم 31 دسمبر نا گوجری پروگرام کو جشن اپنی ٹیم تے سامعین تے ناظرین سنگ مناوا لگا وا۔ مارا اس کلب ہاؤس تے پہلو گوجری پروگرام 2 اگست 2021 نہ شروع ہوا تھو اور الحمدللہ یہ سلسلہ پچھلا 5 مہینہ تے بہت چنگی طرح نال چل رہا ہے۔ اس میں سب تے جو مت و تعاون اپنا لبو ہے وہ ٹیم ممبراں تے مارا سامعین تے ناظرین کو ہے۔ ٹیم ممبراں تے سامعین تے بغیر کوئی بھی پروگرام کامیاب بنانو ناممکن ہے۔ آج ہم نے اوپن مائک سلور جوبلی جشن رکھو ہے جس میں فنکار، آرٹسٹ، شاعر، ادیب تے باقی سارا لوگ اپنی گل تے اپنی رائے رکھ سکیں۔ آج ہم نے اینڈ ریز کو آپشن جڑو ہے یعنی کہ ایک بن ہاتھ چکن کو آپشن جڑو اس میں آوے وہ کھلو رکھو ہے تم اپنو ہاتھ افرا کر گئے یعنی کہ ہینڈ ریز کر گئے سکرین میں آ گئے اپنا فن کو مظاہرو تے اپنی گل بات تے اپنی رائے دوجا نال سانجھی کر سکی۔ امید کراں معاف کریو، امید کراں جے مارا اج کو گوجری پروگرام بھی
गुजर कौम की तरक्की में वादा ते सकाफत की साम संभाल को जरियो बने ते हम आज एक दूजा को कुछ ना कुछ सीखांगा। हूँ आज का प्रोग्राम की निजामत की जिम्मेवारी जनाब डॉक्टर गुलाम मुस्तफा मुजद्ददी साहब न दूं, जड़ा सारा ना बारी बारी मौको देंगा ते अगे की जी कार्रवाई है वे मुजद्ददी साहब की हवाले है। जी करो बिस्मिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। जी मुजद्ददी साहब, तुम सुन रहे हैं? हमारा आवाज आ रही है हमारी? जी शायद उन्हें कोई नेटवर्क की दिक्कत है। जी जी वालेकुम अस्सलाम अल्ताफ निजामी साहब और जितना भी हमारा मुअज़्ज़ज़ सामीन है, हमारा प्रोग्राम को हिस्सा बने है, सारा ही काबिल कदर है, काबिल एहतराम है। किस किस को ना लियूं, बस इस तरह अर्ज करूं को कि दुनिया में जितने भी लोग हैं एहतराम के काबिल हैं, मैं हर एक को मानता हूँ मुस्तफ़ा के बाद। मोहतरम सामीन, जिस तरह के तुम जाने के मौजूदा दौर में माबाद जदीद या पोस्ट मॉडर्न सकाफती सूरत हाल में दाखिल हो चुके हैं और इंफॉर्मेशन डेमोक्रेसी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने सिलेक्टिव स्टडी को जो एक रुझान है वो पैदा किया है। वो वक्त याद आए जब हम ग्राफिटी ते लेके जिड़ा हमारा कन्वेंशनल जरिया था, हमारा जिड़ा या मेन स्ट्रीम मीडिया थी, उस तक मारो इंसार तो फिर एफएम, फिर कम्युनिटी रेडियो और फिर उस रेडियो के बाद मुख्तलिफ जिड़ा सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म है वे इस्तेमाल होया। हमारा जिड़ा नजरियात हैं या दूजा लोगों का नजरियात हैं जिड़ा वे हमारे तक पहुंचे, दूजी जुबाना का दानश्वरा का ख्यालात या दूजी सकाफतें जिड़ी या दूजा मजाहिब का जिड़ा नजरियात हैं, जिड़ा एतकादात हैं, न सिर्फ वे हमारे तक पहुंचा बल्कि हमारी सकाफत, हमारा नजरियात, हमारा रस्म रवाज न भी इन मीडियाज ने दुनिया में दूजा लोगों तक पहुंचाने में काफी हमारी मदद की और कर रहा है। गोजरी जुबान सकाफत को जिस तक ताल्लुक है या एक छोटी और जिमनी सकाफत है, अगर आलमी मंजरनामा पर हम देखा, फिर दुनिया में मेरा ख्याल में 7,000 ज्यादा जुबान है जिड़ी माहरीन को यो मनो है कि इस सदी का आखिर तक जिड़ी हमारी 1500 जुबान है वे या बोली हैं वे सफाई हस्ती ते मिट जाएंगी। तो ये कुछ इस तरह का जरिया है जिड़ा जुबान ना जिंदा रखना या जुबान का जिड़ा हमारा अल्फाज है उन महफूज रखना, ठेठ जिड़ी जुबान है उसका अल्फाज नई नस्ल तक पहुंचाने में मदद कर सकें और कर रहे हैं। फिर सिर्फ हर सिक्का का दो पहलुओं में मनफी और मस्बत, फिर इन सारी चीजों ने दानश्वरी का कुछ ऐसा मसाइल पैदा किया है मेरी नजर में, या मेरी जाती राय हो सके, तम जरूरी नहीं के तम इसके नाल करें, तम इसके नाल अपनी राय जी वाह तम मने इस गल ना कि दानश्वरी का ये मसाइल पैदा हुआ कि हम ना हर गली और हर मोहल्ला में सेल्फ स्टाइल जिड़ा दानश्वारे वे मिले लगा, और इस तरह मैार है जो वो किसी हद तक गिरे भी है, हम ना उसना बचा के रखने की जरूरत है या एक आम बात थी। तो क्लब हाउस पर सोच विचार का ना के ना जुड़ो तारक अबरार ऑफिशियल क्लब पर मारो गोजरी प्रोग्राम शुरू होयो। मेरी नजर में यो प्रोग्राम है जो यो काफी मेयारी और दाद के काबिल है। आज मुझे कौन को के इस प्रोग्राम में मजहबियात या रिलीजन ना मिलिया हुआ हमारा कुछ मसाइल या
سوسائٹی کے نال، سوشالوجی کے نال، ہماری کلچرل اور پولیٹکس، لینگویج اور لٹریچر یا دوجا سماجی معاملات جتنا ہے ایک انسان کی زندگی کے نال جن جن چیزوں کو تعلق، جن جن شعبوں کو تعلق ہوا ہے ان بچوں اکثر مسائل ہیں جڑا ان پر بحث ہوئی ہے، اور اس کے واسطے ہوں طارق صاحب نہ مبارک دیوں کو، اور سب جتنا بھی ہمارا ماڈریٹر ہیں یا ہمارا سامعین ہیں ان سب، اور وہ لوگ جڑا حاضر بھی نہیں، ان سب کی طرف بڑا معیاری پروگرام تھا۔ سوچ وچار کا سلسلہ کے تحت جڑا پروگرام یا جن شخصیات نہ گل بات ہوئی ہے ان کی گل، ان کی وہ ساری گل نہیں جڑی اگر وہ دہرائی جائیں، خیر دہراؤن کی طے صورت ہی نہیں، وہ ایک کافی بڑو ذہیم مکالو ہے جو وہ بن جائے کو، مگر ایک جو وقت ہے اس کی کمی نہ نظروں میں رکھتا ہوں موٹی موٹی گل کروں کو۔ سوچ وچار نہ کا گوجری پروگراموں کا جو موضوعات طے شخصیات ہیں یا جن شخصیات نہ ہم نے مدعو کیو ان کو گل بھی جڑی ہے وہ ان کو ذکر بھی آوے کو، یا کہ تو چلوں کہ 2 اگست 2021 نہ کلب ہاؤس ایپ پر جو گوجری پروگرام میں جڑو یہ شروع ہوئے، یا اس طرح کہہ لیو کہ پہلو باقاعدہ گوجری پروگرام میں جڑو وہ اتوں نشر ہوئے، اور اس پروگرام کو موضوع جڑو تھو وہ گوجری ہماری میٹھی زبان گوجری تھو۔ پھر گوجر بکروال طبقہ کا مسائل، پھر اس کے بعد پروگرام ہوئے جڑا ہمارا نواں لوگ اسسٹنٹ پروفیسر پبلک سروس کمیشن تے میرا خیال میں جڑا اپوائنٹ ہویا ہے ان کا اعزاز میں، پھر گوجر بکروال طبقہ میں ایکٹیویزم پر پروگرام ہویا، ہم خود اس پروگرام میں شریک رہے اور بڑو اچھو پروگرام تھو، اور یقین منو کہ من پہلی بار پتہ لگو کہ ایکٹیویزم جڑو ہے یہ ایک معاشرہ نہ اگے لے جانا یا معاشرہ کا وہ لوگ جڑا پسماندگی ان کو انفارمیشن کا لحاظ کے نہ پسماندگی کی زندگی گزارے، وہ کتنا بڑا رول ایکٹیویزم ادا کرے۔ موجودہ دور میں گوجری زبان کی ترقی ایک پروگرام اس میں شامل رہے ہو، ایک پروگرام کو موضوع رہے ہو۔ پھر جاوید رائی جڑا ہم سب جانا، جاوید رائی سنگ ایک ملاقات یا ایک انٹرویو ہے جو وہ ہوئے، اس کے بعد ظفر چودھری تے غلام عباس صاحب جڑا ہمارا بڑا صحافی ہیں، نہ صرف ہمارا بڑا صحافی ہیں، اگر جموں کشمیر کا حوالہ نہ گال کراں تے بڑا منجا ہوا صحافی ہیں جڑا ان کو شمار ہوا ہے، تو ان ایک انٹرویو رہی ہمارو منظور الحق کلائیوی سنگ ان خدمت حلق تے گوجر بکروال قبیلہ پر گل بات ہوئی۔ اسی طرح پروگراموں کا جڑا اور موضوع رہا وہ محفل موسیقی رہی، ہماری محفل نعت رہی، اور ایڈوکیٹ شاہ محمد چودھری نہ ایک ملاقات یا ایک انٹرویو رہے ہو، جو بھی ہمارا پروگرام کو حصہ رہے ہو، ایک پروگرام تھا ہمارو۔ اچھا ایس ایس پی شریف چوہان اور ایک ملاقات رہی، سامعین کرام اسی طرح اس کو سب سے بہترین پروگرام میری نظر میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارک پر جو پروگرام ہوئے وہ بڑو بہترین تھو، اور اس کا بارہ میں خیر وہ الفاظ ہی نہیں مارے کو ہے کہ ہم بیان کریں کہ اس پروگرام کی شان کی تھی۔ قومی تعلیم تیاڑا پر پروفیسر جہانگیر اصغر تے مشتاق بڈگامی نہ گل بات ہوئی، تے پھر جو فخر یوم قبائل ایک دن ہم مناواں تم سارا نو پتہ ہے، اس موقع پر مشہور گوجری ریسرچر شمشیر حقلا پنچھی نال ایک بڑو تاریخی پروگرام رہو، اور ریجنل امپلائمنٹ افیسر جموں نال ایس ٹی طبقہ واسطے خاص سکیموں کے بارے ایک بیداری کو پروگرام ہے جو وہ ہوئے، اور بڑو بہترین پروگرام تھا، اور اس طرح کا پروگرام ہے جڑا بھی آئندہ بھی حصہ رہے کا۔ کلب ہاؤس طارق ابرار صاحب نے جو کلب ہاؤس آفیشیل پیج ہے ان کو جو گوجری پروگرام کو خاص کر۔ اچھا سامعین تے ناظرین، گوجری زبان کی ترقی میں کلب ہاؤس کا کردار والے گل بات پروگرام۔ اچھا گوجری گیتوں کی محفل، گوجر بکروال قوم کا رسم و رواج
की साम संभाल बारे प्रोग्राम होयो, और जो प्रोग्राम भी काफ़ी ज़रूरी था, क्योंकि इस वक्त हम इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की वजह के नाल जिस सकाफती सूरत हाल से गुजर रहे हैं, या क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन की वजह से जिस तरह का हम सकाफती मार की जद पर हाँ, तो मिना लगे कि हमारे वास्ते पहली तरजीह यही बने कि अपनी सकाफत न थाम के और संभाल के रखा। अल्लाह न करे कि किसी ऐसा ना हो कि 100 साल बाद हम उन कौम या जुबाना में शामिल हो जाए जरा अपनी शनाख्त है जड़ी वह गुमा बैठे। तो इंशाल्लाह ऐसा होता नहीं, क्योंकि तारक अबरार जैसा जड़ा कौम का जियाला लोग हैं, वे अपनी सकाफत ना, अपनी जुबान ना, अपना अदब ना प्रिजर्व करने में लगा हुआ है, अपना दिन रात जो वो एक करने लगा। अच्छा, फिर इसी तरह हमारे को एक प्रोग्राम रहे गोजर बकरवाल हौसला का जरा सबक तालब इलम था, उनके नाल मुलाकात, और अच्छो प्रोग्राम रहे। हालांकि बहुत सारी चीज जी थी वे और उसमें डिस्कस करन जुगी थी, लेकिन इतना प्रोग्राम जो तवील हो गया था कि बहुत सारी चीजें जी वे रह गई थी। तो आइंदा जरूर इंशाल्लाह एक प्रोग्राम इस तरह को और हुआ को। खालिद मुस्तफ़ा भट्टी ना गलबात हुई, तो और इस तरह का जो भी एक अच्छा प्रोग्राम था। इन प्रोग्रामों में जिस नामवर गोजर शख्सियात ने या गोजरी माशरा के ना, गोजरी सकाफत और जुबान के ना ताल्लुक रखने वाली नामवर शख्सियात ने इसका कौम का मसाइल पर, जुबान का मसाइल पर, सकाफती मसाइल पर एम गलबात की। ना ही हम न गोजरी तय गोजर कौम की तरक्की वास्ते कम करने को जज्बो अजरोबो दितो, जिसो के हम सब जाना के मारा को गोजर तय गोजरा की तरक्की वास्ते कम करने वास्ते वसाइल काटे। इस वास्ते तारक अबरार ने तय इनकी टीम का मेंबरा ने यो मशवरो कियो कि हम क्लब हाउस प्लेटफॉर्म के जरिए गोजरी की तरक्की तय गोजरी कौम की तय सकाफत का तहफ़्फ़ुज़ वास्ते क्यों न काम करा। इस वक्त तारक अबरार ऑफिशियल क्लब के नाल तकरीबन 700 मेंबर हैं जिड़ा वे जुड़िया हुआ है, और इन 700 मेंबरों में खुशी की गल यह है कि हमारा जिड़ा बड़ा राइटर है, हमारा दानश्वर है, हमारा वकला है, हमारा डॉक्टर्स हैं, या जिंदगी का दूजा शोबा के ना जिड़ा लोग ताल्लुक रखने लगा हुआ, जिड़ा माहिरीन है न सिर्फ हमारी कौम का बल्कि रियासत, बल्कि मरकजी इलाका जम्मू कश्मीर और उसके बाद कौमी और बैनुल अक़वामी सतह पर भी ये इन बिचू कुछ लोग हैं जिड़ा वे मनिया पढ़ मनिया हुआ। अगर ऊंजा को उनको कि सब मनिया पढ़ मनिया हुआ तो वह गलत बयानी हो जाएगी, और यह एक तरह की करप्शन है मेरे नजदीक। जो वह क्लब हाउस है जो लगातार गोजरी तय गोजरा की तरक्की में जुटे हुआ है और बेहतरीन प्रोग्राम कर रहे हो। तय सामीन मुबारक की गल यह है कि आज हम 5वां प्रोग्राम है जो वो मना रहे हैं, जिसना सिल्वर जुबली भी किया जाए, या यह गल कदे कहूँ कि आज हम सिल्वर जुबली जश्न मना रहे हैं, तो मेरा ख्याल में मुबालगो नहीं होता है। जिड़ी गोजर कौम वास्ते एक फख्र की गल है। तो हूँ दुआ करूँ अल्लाह पाक का दरबार में कि यो सिलसिलो है जो यो चलतो रहे, और हम जल्दी जो है इसका 100 प्रोग्राम की जो जश्न है वो मनावा। तो यह हमारे वास्ते बड़ी खुशी की गल हो है कि, और हम सब के वास्ते फख्र की गल हो है। जी बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर मुस्तफ़ा मुजद्दिदी साहब। आज का प्रोग्राम को फॉर्मेट यो रहेगो कि हमारे नाल फनकार होएगा, इसके अलावा राइटर्स होएगा, जितना भी टीम मेंबर्स हैं, सामीन ने शायर होएगा, जन्नात खुद होएगा, भी अपनी अपना हुनर को मुजाहिर करेगा। और जरा लोग जरा सामीन हमारा ऊपर स्पीकर पैनल में आने चाहेंगे तो ऊपर हम पास हैंड रेज को ऑप्शन तो है तो हम ऊपर आ सके आसानी नाल। तम जो है हैंड रेज करो और खुल के गल करो कैसो लगे यो प्रोग्राम तमनो, और इसमें के तजवीज तम देगा। और जरा हमारे नाल सिंगर जुड़िया भी, इसके अलावा नात खवाएं, शायर हैं, अदीब हैं, और टीम मेंबर्स को मैं बिल्कुल खसूसी तौर पर जिक्र करना चाहूँगा जिन्हों भी काफी नाल जिन्हों का तावन नाल आज तक मैं ये प्रोग्राम चला रहा हूँ। जिन्ना सब तो पहला नसीम अख्तर साहिबा को मैं इंतहाई मशहूर हाँ जी हर वेला हर प्रोग्राम में हमेशा
صفحے اول میں کام کرتی رہے اور بہت شکر گزار ہوں انہوں کو۔ اس کے علاوہ الطاف نظامی صاحب ہیں، مصطفیٰ مجددی صاحب ہیں، مختار صاحب ہیں، مسعود اول صاحب ہیں، شازیہ اختر صاحبہ ہیں، مشتاق خالد صاحب ہیں، عبد المجید صاحب ہیں، عالم خان حقلہ صاحب ہیں اور عامر چودھری صاحب ہیں۔ شاید میں کسی کو نہ اسکپ نہ کر جاؤں، اس واسطے تمام سامعین جڑا ٹیم ممبرس ہیں انہوں کو اور تمام سامعین کو بہت ہی شکر گزار ہاں جڑا ہمارا پروگرام نو کامیاب بناتا رہے۔ انہیں کی بدولت جو پروگرام کامیاب ہوا ہے تے ہم انشاءاللہ یہی سلسلہ جاری رکھاں گا۔ تے آج مصطفیٰ مجددی صاحب جڑا ہے ایک ٹیم ممبر نو وچ دعوت دیں گا، تو اس کے بعد سامعین نو زیادہ سے زیادہ موقع دیاں گا۔ آزاد سنگر صاحب ہمارا پینل میں ہیں، ممتاز صاحب ہیں، اسحاق چنیجا صاحب ہیں، مصطفیٰ مجددی صاحب پروگرام کی نظامت بہت اچھا طریقے نال چلا رہے ہیں۔ تے امید ہے کہ آج کو پروگرام بھی ہماری قوم واسطے بہت اچھا ہوگا۔ بہت شکریہ جی مصطفیٰ صاحب، تم اگے کاروائی چلاؤ جی۔ بہت شکریہ، اسپیکر ان میوٹ کرو۔ اور آزاد احمد آزاد صاحب نو سنگر ہیں علاقہ گلاب گڑھ تھے، انہوں نے مدعو کرو۔ اس کے بعد تم ٹیم ممبرس نو بھی موقع دیں اور سارا نو کوئی جس قسم کو بھی ہنر رکھیں ہمیں اپنا ہنر بھی مختصر وقت میں پیش کریں۔ اور گزارش ہے بھی جیڑا بولنا والا ہے تے اپنے ٹائم کو بھی خیال رکھیں تاکہ پروگرام بہتر طریقے نال چل سکے۔ جی طارق صاحب بہت بہت شکریہ۔ اس سے پہلا کہ کچھ کہوں عرض کرتا چلوں کہ ہیلو ہیلو جی جی ہیلو بالکل جی جی میری آواز آ رہی ہے جی۔ تمام جتنا بھی ممبران ہیں ان کو شکریہ ادا کروں کہ انہوں نے رپورٹ سنی اور اس دوران مینا برداشت کیو۔ زیادہ دیر نہ کرتا ہوں، آزاد صاحب نہ دعوت دیوں کہ وہ جو کچھ بھی ہے ان کے کو تاثرات ہیں یا بھی کچھ ہم نہ کوئی غزل کوئی نظم کوئی غزل کوئی گیت یا کچھ اور سنانا چاہیں، جو ان کی مرضی جو ان کی من مرضی، وہ آزاد ہیں ماشاءاللہ، وہ ہیں ہی آزاد۔ تو ان نہ ریکویسٹ کروں ان نہ دعوت دیوں کہ وہ اپنا مائک ان میوٹ کریں اور ہم نہ اپنا شیریں کلام کے نال الفاظ کے نال آواز کے نال نوازیں۔ جناب آزاد احمد آزاد صاحب۔ میری طرفوں سب تو پہلا سارا نا السلام علیکم، جی جی وعلیکم السلام۔ کیونکہ آج یہ جشن منایا جا رہا ہے وہاں تے اگر دیکھو جائے تو سال کو کل پہلو دن بھی ہے، لیکن اسلامی جتنا منا ہے چلو وہ ہے ہی ہے الگ، لیکن اگر اس نہ دیکھو جائے تو آج سال کو پہلو دن اس کی مبارک تمنا سارا نا۔ اور صرف 2 منٹ ہوں تھوڑا ویٹ کرنا پوگا، انشاءاللہ ہوں گیت سناؤں گا تمنا۔ اتنی دیر میں تم اسحاق چنیجا صاحب تم کچھ کہنا چاہیں پروگرام کا حوالہ نال اپنی گل رکھو، اس کے بعد 2 منٹ بعد آزاد احمد آزاد صاحب جنہیں گل اپنا گیت پیش کریں گے۔ اسحاق صاحب تم سن پا رہے ہیں؟ شاید اسحاق چنیجا کو جو نیٹ ورک کی کمی ہے یا کہ طارق صاحب ابس میاں صاحب موجود ہیں۔ ابس میاں صاحب بڑا اچھا نعت خوانی پروگرام کو آغاز ان کو کروا لو، بڑی خوبصورت نعت پڑھی ہے۔ بالکل عابس میاں صاحب اگر اپنا مائک انمیوٹ کر کے نعت پیش کریں یا کچھ بھی پیش کرنا چاہیں تو کریں، کیونکہ آزاد صاحب تیاری کریں باقاعدہ، تو اس کے بعد آزاد صاحب گلومی سنا اگر نہ تو آغاز ہو جائے تو بہتر ہے۔ جی جی سب تو پہلے براڈ پر موجود تمام احباب نے میری طرف السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی وعلیکم السلام۔ بہت شکریہ طارق صاحب، الطاف صاحب، باقی سارا کو میرا مدعو کرنے واسطے۔ تو سب تو پہلے طارق بھائی نے مبارکباد پیش کروں کہ گوجری زبان و ادب نہ ایک اچھا رستہ پر لے کے جان واسطے اور محفوظ رکھنے واسطے اپنے بھرپور تعاون دیں، اس واسطے انہوں نے مبارکباد۔ وقت کو خاص خیال رکھتا ہوں۔
ایک نعت پاک کا چند اشعار ترنم میں تو نہیں پڑھتا، بہرحال تمنا اس رہے نعت پاک کا چند اشعار سناؤں گا کہ ہوں روزہ کی پیاری، ہوں روزہ کی جالی منارہ نہ دیکھوں، ہوں روزہ کی جالی منارہ نہ دیکھوں، مدینہ کی رونق نظارہ نہ دیکھوں، میرا سڑتا دل کی آگ پھر بجھے گی، میرا سڑتا دل کی آگ پھر بجھے گی، ہوں زمزم جیا بشارہ نہ دیکھوں۔ ماشاءاللہ، بہت خوب۔ بہت شکریہ۔ اور شرح کے پہاڑی عہدگی اوپر رات کالی، پہاڑی عہدگی اوپر رات کالی، چمک چن کی سونی تے تارا نہ دیکھوں، اور خدایا برے جت و بے باک رحمت، خدایا برے جت و بے باک رحمت، ہوں اپنی اکھیں ان بہارا نہ دیکھوں۔ ماشاء اللہ، بہت خوب۔ اور بہت شکریہ کہ مدینہ کا بلبل پڑھے نعت تیری، مدینہ کا بلبل پڑھے نعت تیری، ہوں اڑتا ہوا ان اڈارا نہ دیکھوں، اور وروزہ کی پیاری جالی کا باندھ ہے، وروزہ کی پیاری جالی کا باندھ ہے، تڑفتا جگر رشک بارہ نہ دیکھوں۔ اور نعت پاک کو مکتو ہے کہ امید ہے سنے کو خدا میری آبس، امید ہے سنے کو خدا میری آبس، مدینہ کی گلیاں بازارہ نہ دیکھوں، روزہ کی جالی منارہ نہ دیکھوں، مدینہ کی رونق نظارہ نہ دیکھوں۔ بہت شکریہ، بہت ماشاء مہربانی۔ اللہ، ماشاء اللہ، سبحان اللہ، بہت کیا خوب۔ بات ہے۔ شاعر مشرق دانائے راز رحمت اللہ علیہ فرمائیں، لوح بھی تو قلم بھی تو، تیرا وجود الکتاب، گنبد آبگینہ رنگ تیرے محیط میں حباب، شوق تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام، میرا قیام بھی حجاب، میرا سجود بھی حجاب۔ تو پروگرام کی کاروائی اگے بداتا ہوں، دعوت دیوں آزاد احمد آزاد صاحب نہ اگر وہ واپس آ گیا ہیں تو وہ ہم نواز دیں۔ بالکل، ہوں ایک گیت سناؤں گا، اس تو بعد ہوں ایک کگیو گیت ہے، اس گیت تو پہلا ہوں جی بالکل سن لیتا ہوں مجھے۔ بعد میں وہ سناؤں گا انشاءاللہ۔ باغاں وچ سبز بوٹا یوجنو لگا سوگا، باغاں دے وچ سبز بوٹا یوجنو لگا سوگا، جس تانے لگدی وہی تانے جانے، تو کے جانے لوکا، جس تانے لگدی وہی تانے جانے، تو کے جانے لوکا۔ کہ اپنے ہاتھ ٹھنڈ لائی دودھ پیالے مانجا، اپنے ہاتھ ٹھنڈ لائی دودھ پیالے مانجا، تے پیانو کون ویسا میں پردیسی رانجا، تے پیانو کون ویسا میں پردیسی رانجا۔
जापनशी मारे उडाही कार जमीते आवे तीरे कमानो सुन जवानो मुड़ के हाथ न आवे तीरे कमानो सुन जवानो मुड़ के हाथ न आवे जो भी आया बेगह में लेके कोई बाजारे न खाई जो भी आया गाँव में लेके कोई बाजारे न खाई चाहे कंधा मोलू माया منزل سیر بخاری جو بھی آیا گاہ میں لے کے کوئی بازار نہ خالی بس دے آئے اللہ دے ٹرگے تاجی طاقت دے والی بس دے آئے اللہ دے ٹرگے تاجی طاقت دے والی گریوں کی میری آئیاں تماشائوں کی مڑے کرانو گریوں کی میری آئیاں تماشائوں کے مڑے کرانو کدی مڑ سے میرے آئے اللہ لے گئی موت جنانو کدی مڑ سے میرے آئے اللہ لے گئی موت جنانو کدی مڑ سے میرے آئے اللہ لے گئی موت جنانو اس تو بعد ایک خوبی ہوگی تر ہے انشاءاللہ وہ پیش کرنے تو بعد جی آزاد صاحب ہیلو اس نے آگے کچھ نہیں بولنا پر اٹھ دو یہ اجنابو یہ اجنابو یہ اجنابو یہ اجنابو یہ اجنابو ڈالیاں بوٹا مانا خوبو میرا دردارا یہ بند جندرانا کو سرانا
मिलना तोल ना तो पर यकरूंदो ये अजनाबो सलाम मिलना तोल ना तो पर यकरूंदो ये अजनाबो तेरे ओ तकदीर मेरी ने झूठा लारा लाया झूठा लारा लाया चंगी बल्ली जिंदगी ना में रोग अवल्ला लाया रोग अवल्ला लाया डामाडोल नामो पर यकरूंदो ये अजनाबो डामाडोल नामो पर यकरूंदो ये अजनाबो मुर्तजा साहब तम कार्रवाई चलाओ जी जी खुले चले जाए। जी आजाद आजाद साहब नेटवर्क शायद उनमें कोई दिक्कत है उसकी। तो उस्तामीन आजाद साहब ने पहला सैफुल मलूक का जिला शेर सुनाया, बड़ो दर्द थे बड़ो कर्ब थो। और नो तारीखियत का हवाला नाल अगर उस चीज को मुतालो किया जाए तो जो देखियो कि है कि मियाँ साहब ने अपना वक्त का जिला माशरती मसाइल था उनको बेहतरीन इजहार है जो वो सैफुल मलूक की शक्ल में कियो। और वह एक तमसीली सूरत है जिसमें मुसलमानों को जो 800 साल दौर इक़्तिदार है उसका खात्मा को पूरा नक्शा उनके सामने था। वह एक दर्द और कर्ब और मायूसी और इस्तेसाली ताकतों के जरिए जो कुछ हो रही हो तो उसको नक्शो पेश किया। बहरहाल मेरी गल की तय ज्यादा ना हो जाए, प्रोग्राम की कार्रवाई ना अगे बताता हूँ। हमारे को एक हमारा मुअज़्ज़ज़ शायर, बड़ा कदावर शायर जिनको ताल्लुक मेरा ख्याल में शायद डोडा किश्तवाड़ नाल है, तो जान मोहम्मद हकीम साहब उनको उनकी बहुत इज्जत करूं, बहुत एहतराम करूं। उन निहायत ही इज्जत और एहतराम के नाल उन अर्ज करूं उन अगे के वे अपना ज़रीन ख्यालात से हमना नवाजे। कलाम से भी कलाम संग भी नवाजेगा तो बहुत अच्छा होगा। जी जान साहब। मेरा ख्याल में जान मोहम्मद हकीम साहब की तय मसरूफ है। मुमताज अहमद मुमताज साहब हमारे ना जुड़िया हुए हैं, उन भी निहायत ही एहतराम के नाल दावत सुखन दी के अपना ज़रीन अल्फाज हैं जिला अपना बेहतरीन ख्यालात हैं जिला वे उनकी सौगात नाल हमने नवाज। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम सलाम। कल बहुत जुड़िया भी मेरा तमाम मोअज़्ज़ज़ शुरा हजरात, बड़ी खुशी की गल है कि तकरीबन साल को आखिरी दिन है। तारिक अबरार साहब ना बहुत बहुत मुबारक जिन्होंने नौजवान शुरा खासकर साहिब किताब शायर और बाकी समाज की जितनी भी शख्सियत है, चाहे वे वकला हजरात हैं, डॉक्टर हजरात हैं, उस्ताद इकराम हैं या हमारी समाजी तदीनी शख्सियात हैं, उन सारा संग मुलाकात वक्तन फ़क्तन कराता रहा। तारिक अबरार साहब तमना बहुत मुबारक कि इस छोटी उम्र में तमने अदबी काफिलो जोड़ियो।
कई लोगों का ख्यालात मिलता नहीं, लेकिन सोच ज़रूर मिले। हमारी इस काफिला संग जितना भी ज़ीश और हजरात जुड़े भी हैं, उन नाल दरखास्त रहेगी कि ऐसा प्रोग्राम खासकर सोशल मीडिया पर जितने भी नवी तो नवी चीज़ हैं वे लोगों तक पुजे और हम कलाम होता राम। बहरहाल जितनी भी इस प्रोग्राम की गल की जाए वे काटें। हमारे दरमियान एक मोज़ज़ और साहिब किताब शख्सियत हकीम साहब था, वे शायद नेटवर्क की वजह नाल नहीं आ सकिया। इस प्रोग्राम में जितना कुछ किया जाए, जितनी गल की जाए वे काटें। बहरहाल गोजरी अदब संघ जुड़े हुए जितना भी हजरात हैं, उनकी नज़र गोजरी गज़ल का कुछ शेर, क्योंकि बाकी लोग भी इंतज़ार में आए अपना वेला को। एक गज़ल का शेर अर्ज़ है कि सोनी मिठी मेरी ज़बान गुजरी, सोनी मिठी मेरी ज़बान गुजरी, मेरो दिल गुजरो मेरी जान गुजरी। हजूर आवाज़ आ रही है मेरी? जी जी, थारी आवाज आ रही। शेर अर्ज़ कियो कि सोनी मिठी मेरी ज़बान गुजरी, मेरो दिल गुजरो मेरी जान गुजरी। सरहंद अजमेर ते लाहौर बोलें, कश्मीर चीन अफगान गुजरी। शेर अर्ज़ है कि सरहंद अजमेर ते लाहौर बोलें, कश्मीर चीन अफगान गुजरी। जम्मू बनहाल पुंछ राजौर, जम्मू बनाल पुंछ राजौर, गावें गीत सुना बाज़बान गुजरी। सजे महफिल सोनी आर पार अजकल, उच्चा शमला अलांगी शान गुजरी। सजे महफिल सोनी आज, सजे महफिल सोनी आर पार अजकल, उच्चा शमला अलांगी शान गुजरी। मुँह ते बोली और भी बोल तो रहूं, बसी मेरी रूह रग जान गुजरी। मुँह ते बोली और भी बोल तो रहूं, बसी मेरी रूह रग जान गुजरी। सिर ऊंचो ममताज हो जाए, जद छेड़े बोलनी जबान गुजरी। हजूर कुछ शहर और थारी नजरे आज बर्फबारी को सीजन आ रहा है, तो एक कितो है कि आज मरगा ते माला ना मान बर्फां गो, आज मरगा ते माला ना मान बर्फां गो, शिंगरा शवाला ना गुमान बर्फां गो, ठंडी ते रुत अजीब तेरी। शेर अर्ज़ है कि ठंडी ते रुत अजीब तेरी, शहरा बाजारा ना आज अरमान बर्फां गो। अगर इजाज़त हो तो एक और गज़ल का कुछ शेर। जी जी मोहतरम, असल में वक्त को बहुत ख्याल रखना है। काफी वक्त पहले भी हो गया और हमारा बहुत सारा जरा सामीन ने वे मुंतजर हैं अपनी राय रखने वास्ते, तो माजरत नाता हम कहूँ कि हम प्रोग्राम की कार्रवाई अगे बढ़ा का। और हजूर थारा एक जरा इशहार था गोजरी जुबान बारे सुन के मिना दानाई राज को वो कोटेशन याद आई कि उनने फरमाया था कि चाइना एंड अरेबिया आर आवर टू यार मुस्लिम्स एंड होल वर्ल्ड इज आवर नेटिव लैंड। तो मिने यो लगो कि हम गुजरा और सारी दुनिया है जी वो मारो वतन है। तो बहुत शुक्रिया इतने खूबसूरत कलाम थे हमने नवाजन। 2021 में एक हमारी अहम शख्सियत हमारे तो दूर होगी, अल्लाह मगफरत करे, किबला मियाँ साहब ना, उनकी नज़र एक सीआरपी को बंद है, उनसे मांगे जरूर इजाज़त। अर्ज कियो जरूर कि पैक करो। स्वाद सुबह तय शाम देखूं, स्वाद सुबह तय शाम देखूं, कद मिलनो अड़िया उन सुनो पीर किबला। स्वाद सुबह तय शाम देखूं, कद मिलनो अड़िया उन सुनो पीर किबला। रोवे अज भी पुंछ राजौर सारी, रूह लगतो नहीं कश्मीर किबला। शेर अर्ज है कि माशाअल्लाह, क्या लगो बात। रोग छोड़ा वो दिल अंदर,
जो रोग बिछोड़ा को दिल अंदर ओढ़ो का दिल खुश दलगीर किबला तेरा वसल गिरा उड़ीक मुमताज ना तेरा वसल गिरा उड़ीक मुमताज ना फिरूं गली गली बन फकीर कबला। शुक्रिया। माशाअल्लाह, बड़ा बेहतरीन इशार जनाब बाबा साहब के खिदमत में जनाब बाबा साहब के अकीदत मतम ने पेश किया। और मोहतरम अर्ज कर तो चलूँ सामीन के मियाँ साहब जिसी जिड़ी शख्सियात ने तारीख साज शख्सियात वे किसी कौम में 1000 साल से बाद पैदा हुए और कदे ऐसा हुआ है कि कई हजारियां जरा वे खाली निकल जाएं और ऐसे भी बदनसीब कौम हुए जिनमें पैदा होती। तो अपना प्रोग्राम की कार्रवाई आगे बताता हूँ। जान मोहम्मद हकीम साहब अगर हम सुन रहे हैं तो एहतराम के ना दावत दी हूँ कि वे हमारा प्लेटफार्म पर आए, अपना माइक अनम्यूट करें और अपना शीरीन और बेहतरीन अल्फाज के नाल हमने नवाजें। जी जान मोहम्मद हकीम साहब शायद मसरूफ हैं, तो हमारे नाल नसीम अख्तर जुड़ी हैं, मेरा ख्याल में ये सिंगर हैं और इन दावत दी हूँ कि वे तरन्नुम कुछ हमने सुनाए ताकि महफिल की रौनक जिड़ी वाह भी उसमें भी चार चांद लाग जाए और सामीन भी महसूस हो। वो माजरत चाहूँ थोड़ी बिजी हाँ रोटी खाई रूँ ते थोड़ा चिर दे बाद तुमने कुछ सुनाऊंगी। हमारे नाल नसीम गुलाबगढ़ी साहब है। नसीम गुलाबगढ़ी साहब किसी तारुफ का मुताज नहीं, वे गोजरी अदब का एक बड़ा और एक्टिव शायर है और अपना इलाका से निकल के पूरी जिड़ी हमारी यूटी है मरकजी इलाको है जो उसमें गोजरी शायर हैं जिला इस जुबान का उनकी रहबरी को कम कर रहे हैं। उन एहतरामन गुजारिश करूं, दावत दी हूं कि वे अपना माइक जो वो अनम्यूट करें और हम ना अपना कलाम ना या अपनी राय ना नवाजें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम। मोहतरम मसा ही वापस पहुंचा ते खैर कोई तैयारी भी नहीं थी। मैंने आज नेटवर्क की बड़ी प्रॉब्लम चल रही है। पिछले प्रोग्राम में मैं नहीं आ सकियो तो क्या मैं जी नेटवर्क की शायद दिक्कत है उन्होंने नसीम गुलाबगढ़ी से जाए मेरी ना जी जी हूं आ रही जी है। थारी आवाज आ रही है। नेटवर्क प्रॉब्लम है ते जी तुम अपना थोड़ा ख्याल है जो वो रखो हमारे सामने, मेहरबानी। जी ख्याल तो यो है ना वो कि बड़ी चाहे कुछ की या न कियो ते वो कहें कि याद माजी अजाब है यारब। तो ये माजी की जी वे कुछ याद टकरा में ते परसों नाम जिस दिन था मेरा काफ़ी सारा साथी इसमें कलाई भी साहब भी देखा और भी काफ़ी सारा ते वो कुछ दर्द या इकट्ठा हो जाए तो फिर इस किस्म को कोई हो जाए जिसमें कि इंसान जो किण होगा तो वो भी शायद न कह पाए ते कुछ इस किस्म का ये हालात ते बड़ो अच्छो चल रहा है हम इस प्लेटफार्म ना। तो मेरी एक थोड़ी जी पहला भी रही थी कि अगर तुम इसमें मजीद अगर जिस तरह वो सिलसिला हुआ ना मारो पिछलो के मॉरल एजुकेशन दी जाती थी हमारा वक्त में भी खैर हमने भी अगे चलायो इस तरह को हम इन चीज़ों ने कुछ एक चीज़ ऐसी है कि हमारी नापैद होती जा रही है। तुम नौजवान साथी हैं जितना भी मेरी तुमने यह गुजारिश होगी कि उनकी तरफ ज़्यादा तवज्जो दी जाए। तो नेटवर्क की काफ़ी प्रॉब्लम है हो सके तुम मैंने सुन पाए या नहीं सुन पाता तो हूँ भी इसी तरह गल करता हूँ। हमने इसमें इस एरिया में हमारा जो एरिया इसमें पता नहीं कुछ अरसा दे नेटवर्क की बड़ी प्रॉब्लम चल रही है। तो खैर तैयारी भी नहीं थी, मैं बड़ी मुश्किल नाल ग्रुप ज्वाइन कियो थो ते थोड़ी नवाजिश कि तुम महाराज सा इस पिछड़िया हुआ इलाका पर भी नज़र रखें। ते हूँ एक चीज़ ज़रूर साथियों नाल शेयर करना भी पसंद करूँगा कि
جس وقت یہ آغاز ہوا تو آج دے الحمدللہ کہ سوشل میڈیا نے بہت بڑا پلیٹ فارم فراہم کیا، ہر ایک نا اپنا سمجھو کہ کار میں بیٹھا بٹھائے ہم کافی سارا ساتھیاں نال، جس طرح اس وقت بھی ہم کافی سارا ساتھی جڑے ہیں ایک دوجہ نال، تو اس وقت میں یوں نہیں تھو تمہارا بھی استاد محترم اللہ تعالیٰ جنصیب کرے اقبال عظیم صاحب، نسیم پنچھی صاحب، ان جیسی ہستی، اور ہمیں جو پرسوں ہمارا پروگرام میں 2 روزہ کانفرنس ہوئی، اس میں بھی زیادہ تر میرے پر وہی خیالات حاوی رہا کہ ہم لینٹر پر بیس کے دے پروگرام کرنا تھا، کدے پیچھے ہی چھوٹے پارک تو اس میں بیس کے کرنا تھا۔ آج ہمارے کو سینما، ہمارے کو ہال بنے ہمیں سب کچھ بنے ہوئے ہیں، لیکن تھوڑی جی ایک چیز ہے کہ جی ہم وہ اخلاقی قدر ہیں وہ بھولتا جا رہے ہیں، اور میں گزارش کروں گا سارا ساتھیاں دی جتنا اتنے موجود ہیں کہ ہمارے میں کچھ آج کل ایک لابی سسٹم چل پہ ہوا ہے، جب تک ہوں دیکھوں لگا وہ تے اس نا منڈ ختم کرنا چاہیے، کھل کے سامنے آنا چاہیے۔ تے 1996 26 دسمبر 1996 میں عظیم صاحب اور نے ہمارا علاقہ درماڑی تک آیا، اور یہ دین ان کی ہے کہ اس وقت وادی انس کا نال سارا ساتھی، شاید تم میرا گروپ میں نہیں ہو سے، باقی کافی سارا ساتھی موجود ہیں وادی انس میں، تے اچھا ہے، نوجوان اپنی بار دس رہے ہیں، اور یوسی لو جتنا بھی ہے تے اقبال عظیم صاحب اور نہ ہی کرنا ہم اس نے، کیونکہ انہیں اس وقت کیوں تھو کہ اس علاقہ نے بنجر قرار دیتا ہوا ہے کہ ادب کی دنیا میں کوئی نہیں تھا، مرحوم ابرار ظفر تھا، تو پھر ان کی کوششوں نال ہم نے شروع کیو، ہمارا بینر ہے آج بھی اس پر ہم نے لکھا ہوا ہے کہ گوجری لکھو، گوجری پڑھو، گوجری بولو، وادی انس کو جو بینر ہے، تے ہم اس پر ہی قائم ہیں انشاءاللہ، ایسی کوئی گل نہیں، تے تم نے کلام ہوں شاید نہیں ہوں ایک ماں بولی کو خدمت گزار ہوں، میں کدے ہی نہیں اپنا آپ نے یوں سمجھو کہ ہوں لیکن یہ خدمت جتنی جد تک بھی ہو سکے گی انشاءاللہ اس میں نال ہوں، تھارے نال بھی جد تک ماری کا ضرورت ہوئی تو تم کسی وقت بھی حکم کر سکے ہم نا، تے جاتا تم نے تھوڑو جو اپنا تعارف ہی کرا جاؤں، کافی سارا ساتھی ہیں کہ پتو دس چاہوں تم نہ ہوں، اس کے نال سارا دے ہوں اجازت چاہوں گا، نیٹ ورک کی بڑی پرابلم ہو رہی ہے میں نا، تے وہ ہے کہ میرا پتو اس طرح وہ یہ یاد رکھیو تحصیل مور میری، شجرو چیرر گو گراں میرو، درماڑی ٹپ کے پڑسو دریا آگے، ٹکی چڑھتا پوچھیو نا میرو، رنگ گندمی سکی کوکو جندڑی، کم درجیاں گو نشان میرو، حاجی سید رسول سربراہ مارو، پیچھے عام جانے نسیم نام میرو، تے کیونکہ میرے کو اس وقت باقی کچھ دستیاب نہیں تو اس واسطے میں ایک چھوٹو جو یوں کر چھوڑیو، تے ہوں اس نال تھارا دے اجازت چاہوں گا، بہت بہت شکریہ ہوں تم سارا نوجوان ساتھیوں نے مبارک دیوں کہ تم اس طرح کا پروگرام کرتا، چلو ہم تھارے نال جب تک مارو ساتھ ہوئے کو ہم تھارے نال ہوں گا، اللہ حافظ۔ بہت بہت شکریہ جناب نسیم گلاب گڑی صاحب، اللہ حافظ۔ تھاری ساری گل سن کے بڑو اچھو لگو، اور طارق ابرار صاحب واسطے یوں مصرو کہ لوگ ساتھ ملتے گئے اور کارواں بنتا گیا، طارق صاحب اس کارواں لے کے ایکڑا چلیا تھا، اور آج خوشی ہوئے کہ تھارا جیسا لوگ ہیں جڑا وہ اس پروگرام کے نال جڑیا ہوئے ہیں، اس پلیٹ فارم پر ہمارے نال جڑیا ہوئے ہیں، اور جس تک تم نے لابیزم کی گل کی محترم سامعین و ناظرین، عرض کرتا چلوں کہ اگر کسی ناقد کے سامنے مارو سب ادبی سرمایہ جائے کو تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ یہ ضرور یہ گل لکھے، اس سے زیادہ کوئی لکھے کہ ہماری زبان ہے جڑی وہ متاں کسیٹی کر کے جنوں کے پار چلن کی قابل ہوئی ہے، اور اس میں ہوں جان محمد حکیم جیسا شعراء انجرا ان کا کلام نہ استعمال رکھوں لوگوں بھی بہت اعلیٰ معیار کا شاعر ہے، تو ہم نے لابیزم سے اوپر اٹھ کے زبان کی جڑی خدمت ہے وہ زبان کی حیثیت سمجھ کے، اہمیت سمجھ کے صرف زبان کی خدمت کرنی چاہیے، تو جب ہم لابیزم کو شکار ہو جائیں کا تو ہم پہلا ہی ایک طرح کا استحصال کو شکار ہیں، استحصالی طاقتوں کا شکنجہ ماں، تو ہم مزید چلا جائیں گا۔ خیر وقت بہت کم ہے ہمارے کو ہے، تو وقت زیادہ ضائع نہ کرتا ہوں، دعوت دیوں ہمارے نال جڑیا ہوا ہے عبد المجید صاحب اپنا خیالات ہیں جڑا وہ ہمارا سامعین کے سامنے بھی رکھیں گا، اور ہم نہ بھی اپنی آراء نال، اپنی رائے نال، اپنا خیالات نال نوازے گا۔ جناب عبد المجید صاحب۔ عبد المجید صاحب مصروف ہیں، جان محمد حکیم صاحب
جان محمد حکیم صاحب اگر ہم نہ سن رہے ہیں تو ہم پھر ان احترام نہ انوائٹ کراں دعوت دیاں کہ وہ ہم نہ اپنا بہترین خیالات کے نال نوازیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. سلما تھوڑا نیٹ ورک کی پرابلم تھی تو جی جی میری آواز پہنچ رہی ہے؟ جی تھاری آواز آ رہی ہے. جی 2021 کو آج آخری جو سیکنڈ لاسٹ وہ چل رہی ہوا ہے تو اس ماہ ہمارے سامنے جڑی سب تو پہلا تے ہماری جڑی شخصیات ہمارا درمیان میں اس وقت آج نہیں ہے جڑی 2021 میں ہمارا کو چلی گئی تو انہوں واسطے دعا کہ اللہ تعالیٰ سبنا قبلہ میاں بشیر صاحب تو لے گیا باقی سارا نا اللہ تعالیٰ کروٹ دن فردوس عطا فرماوے. تے جڑو ہم نے 2021 میں اس کووڈ-19 کی وجہ نال بہت سارو مارو جڑو نقصانات ہویا وہ چاہے تعلیم کا میدان میں یا باقی جگہ میرے یا زبان نہ لے گئے بہت سارا جڑا آف لائن کا پروگرام تھا وہ نہیں ہو سکا تو کافی سارو جو نقصان ہے اس پچھلا 2 برہ میں یہ ناقابل تلافی نقصان ہے. لیکن بہت ساری کہ نیٹ ورک جڑو تھو مارو چلتو رہو اور سوشل میڈیا ہے اس کے ذریعے زبان کی خدمت کی چاہے وہ کلب ہاؤس ہے طارق ابرار صاحب اور باقی جڑا ان کا رفقا کام کر رہا ہے تو یہ اچھو ایک قدم ہے جڑا زبان والا نال بہت تیز رفتاری نال کام کر رہا ہے یا باقی ہے سوشل میڈیا واٹس ایپ ہے فیس بک وغیرہ ہے تو سارا لوگ جڑا ہے میرے لگا کہ ہر شخص جڑو خواب وہ شاعر ہے ادیب ہے فکر مند ہے کہ ہماری زبان جڑی ہے وہ کس طرح آگے جا سکے. آج میں سن رہے تھو کہ پارلیمنٹ یا کسی ایوان کے اندر چل رہے تھو کہ اس میں ہماری زبان گوجری نہ جڑو 8واں شیڈول میں داخل کرنے کو معاملہ ہے وہ بھی چل رہے ہوا ہے تو یا تب تک نہیں ہو سکتی جب تک ہمارے کو خاصو جڑو معیاری ادب ہے وہ کٹھو نہیں ہو جاتا تو نثر ہے یا نظم ہے یا باقی ہماری جڑی جڑو میوزک ہے یہ بہت عروج تک نہیں پہنچ سکتا تو ہم نہ اپنی زبان نہ لے گئے اپنا ادب نہ لے گئے اپنی جڑی قوم نہ لے گئے اپنوں آپ منوانو پائے گو وہ پنجابی میں کہو جائے کہ دنیا مندی زوراں نو لکھ لانت ہے کمزوراں نو تو زور جڑو ہے وہ اپنو زور کو مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم سیدھو زور لا چھوڑا اس کا نل کچھ نہیں ہے. ایک حکمت عملی جڑی ہے وہ اپنانی پائے گی اور ادب کے اندر بہت کام کرنے کی ضرورت ہے نجی طور پر اگے آنے کی ضرورت ہے. تعلیمی ادارہ تے اپنوں کام بخوبی نبھا رہا ہے چاہے وہ کوئی بھی تعلیمی ادارہ نہیں بلکہ یا کہوں گا سرکاری ادارہ اپنا جڑو کام ہے وہ نبھا رہا ہے وہ کافی حد تک کوشش کر رہا ہے کافی حد تک اگے جان گی لیکن انہوں کی کوئی مطلب کوئی مجبوری ہے کہ
जिन्हां वे लिमिटेड काम ही कर सकें या किसी वजह नाल पैसा को मामलो है, सरकारी मामलो है, जित तक उन्होंने इजाजत है वो उन्होंने कर सके। तो हमना निजी तौर पर जड़ा हमारी अंजमन है, हमारी जड़ी गैर सरकारी जड़ी तंजीम है, उन्होंने आगे आना चाहिए और इसमें काम करना चाहिए। इस तनाजर में हमने कोशिश की थी इस साल के आल भारत राइटर्स ना इकट्ठो किया जाए, जड़ा हमारा ट्राइबल राइटर्स हैं तमाम भारत का। तो एक कोशिश हमने की कि हमारी जी भारत की 12 रियासतें शुमाली हिंद की उन्होंने राइटर्स में ट्राइबल राइटर्स में और हम इकट्ठा हुआ। तो 6 रोज़ा वर्कशॉप जड़ी थी वह काफ़ी हद तक कामयाब रही और उसमें ट्रांसलेशन को काम जड़ो है जो कबायली ज़बान जड़ी हमारी उनमें चल रही है। कोशिश कर रहे हो, हूँ भी कोशिश कर रहे हो कि हमारा जो लोकगीत है, हमारा जो लोक अदब है, उन्होंने बाकी कबायली ज़बाना में भी ट्रांसलेट किया जाए, हिंदी में ट्रांसलेशन की जाए उसकी। तो इस सिलसिला में जो हमारा कबायली जो स्कॉलर्स हैं मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियाँ में, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी होगी, दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर बहुत सारा हमारा स्कॉलर्स हैं, वे अपनो तहकीकी मज़ामीन जड़ा लिख रहा है, उन्होंने हमारा गोजरी का जड़ा लोकगीत है उन्होंने ट्रांसलेशन जा रही है। उन्होंने बाकायदा तौर पर अपना जड़ा लोकगीत है वे भेज रही है, ट्रांसलेशन कर गया उसकी हिंदी में, इसमें इंग्लिश में। और वे यो काम जड़ो है लोक अदब के अलावा हमारी जड़ी तहकीकी चीज़ है या हमारी जड़ी तनसीफी या तालीफी चीज़ जड़ी है वे भी इंशाल्लाह हम इसमें शामिल करांगा। और एक यह कोशिश की जाएगी कि सारा कबायली राइटर्स जड़ा है जम्मू कश्मीर का बाकी भारत का एक प्लेटफार्म पर आवें, इस नाल हमारी जड़ी ज़ुबान है उन्होंने उसना 8वां शेड्यूल को जो शामिल करने को जो काम है वो और आसान हो जाएगा। मैं उम्मीद करूं कि 2021 के अंदर जितना काम हो इस तो बहुत ज़्यादा काम ज़बान को गोजरी ज़बान को काम जो है वो 2022 के अंदर हुआ है। और तम सारा रेडियो में मुख्तार साहब ने देख रहे हो, तारिक अबरार साहब हैं, बाकी जड़ा जितना भी मेरा दोस्त इसमें शामिल है कल्चर अकेडमी का लोग हैं, वे सारा इसमें मोतबार हैं और बड़ा अच्छे तरीका नाल काम कर रहा है। तो समेत नाल हमारा जड़ा गुलूकार हजरात है, खास करके हमारी जड़ी बहन है वे अदब वास्ते अच्छो काम कर रही हैं और लसानी अदब वास्ते भी वे बहुत काम कर रही है, जिसमें हमारी बहन है शाजिया जी हैं, कलसूम जी हैं, नसीम जी हैं। तो ज़रूरत है कि जड़ा लसानी जड़ी जड़ा अदब है उसना आगे ले जाने की बहुत ज़रूरत है। और मैं समझूंगा कि वे और ये उम्मीद भी करूँगा कि वे जड़ी औरतां का अज जड़ा जड़ी मुश्किलात हैं आ रही उस पर खूब अपना कलम चकेंगी और उसना उभारेंगी। तो बहुत ही अच्छो एक इस मौका पर तुमने ये प्रोग्राम रखे हो कि जब 2021 हमारा को जा रहा है, लेकिन हूँ तो अपना यह भी कह दूँ कि 1 जनवरी है, नया साल है, दिसंबर में पूछूंगा क्या हाल है। तो इसमें नाल बहुत बहुत शुक्रिया तम के था शायरी को। तो 2-4 शेर हूँ अर्ज कर दूँ जुबान का हवाला नाल कि राज दलारिया राज कमागे अपनो राज न छोड़, राज दलारिया राज कमागे अपनो राज न छोड़, अपना सिर ते लागे उसका सिरवर ताज न छोड़। तो ओ सजना ते तज के अपना कितना काज रचाया है, छोड़ दे सारा काज रे पावे पर यो काज ना छोड़।
تو اس زبان کا حوالہ نال میں کچھ عرض کیو تو بہت ہی بہت اچھو جڑو میں لگا ہے کہ جڑو اس میں کلب ہاؤس پر اپنا طارق صاحب اس میں جان کال رہا ہے، تو یہ مبارکباد کا مستحق ہیں۔ اسی طرح باقی سب نوجوانوں نے آگے آنا چاہیے، ہمارا اسکالرس نے آگے آنا چاہیے، اور اس قسم کا کام جڑا ہے زبان کا حوالہ نال زیادہ کرنا چاہیے۔ یہ ایک ایسا کام ہے کہ جس میں نہ کسی کی تحسین کی امید رکھنی چاہیے اور نہ کسی کی شاباشی کی، بلکہ اس زبان جڑی ہم نے مارا ماں کا دودھ کا نال ہمارے اندر گئی ہے، تو اس کو ہم نہ سب نہ خود نہ احساس ہونا چاہیے۔ تو بہت بہت شکریہ۔ ایک شعر کا نال کہ تو انتظار یا زیادہ لمبا تو نہیں ہو گیا کدھر۔ قاتل جان لیوا نہ ستمگر جان لیوا ہے، میری تقدیر مرنو تھو مقدر جان لیوا ہے، اس کا ایک آسا ماں سو بال ہوئے اکثر، اس کا ایک آسا ماں سو بال ہوئے اکثر، رکیباں گو تے آسو بھی برابر جان لیوا ہے، یارانہ گو میں منو مگر اتنو ضروری نہیں، کنا ماں جان بڑے وہ بھی اکثر جان لیوا ہے۔ شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ بہت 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 شکریہ محترم جان محمد حکیم صاحب۔ سامعین، جان محمد حکیم صاحب نے اپنا جلا خیالات پیش کیا۔ وہ کسی بھی زبان و ادب نہ ترقی دیون کا جدید تقاضا کے عین مطابق ہے، اور خاص کر کے انہوں نے جی معیاری ادب کی گل کی، بات دل ماں کر کرتی گئی، اور پھر زبان کا 8واں شیڈول کی جڑی گل کی، اور سکول اور اعلیٰ تعلیم کی جڑی گل کی، جو ایک ایسو موضوع تھو جو انہیں سمندر نہ کوزا ماں بند کر چھڑیو، کوشش نہیں کی بلکہ بند کیو۔ اور پھر بڑی گال ہے کہ ان کی جڑی شاعری ہے، ان کا جڑا شعر ہے، وہ سن کے شعر کی سماعت کو لطف حاصل ہو۔ سامعین کرام، جس طرح میں پہلا بھی کیا اور سمجھانے کہ آج ہم طارق ابرار آفیشل کلب پر جو سوچ وچار کا نام کے نال ہم نے گوجری پروگرام کو ایک سلسلہ شروع کیا تھا، اس کی سلور جوبلی منا لگا ہوا یا سلور جوبلی جشن منا رہے ہیں، اور اس موقع پر تم سب نہ اور خاص کر کے جڑا اس پروگرام کا منتظمین ہے ان پھر ایک بار اپنا دل کی گہرائی کے نال مبارکباد دیوں، اور اس مبارکباد کے نال نسیم اختر صاحبہ جی ہماری سنگر ہیں، ان دعوت دیوں کہ وہ اسٹیج پر تشریف لے آئیں، اپنوں مائک جو وہ ان میوٹ کریں، اور سامعین ہم سب نہ اپنی بہترین سریلی اور میٹھی آواز کے نال نوازیں، اور اس کے نال یوں تم سارا سامعین تے تمام اپنا معزز سامعین تے اجازت بھی لیوں کو کہ میں کتے بیزی یا مصروف ہوں کتے، اور جی اسٹیج کی ساری کاروائی ہے یا جناب مختار چودھری صاحب کے حوالے کروں کو، اور محبت اور خلوص کے نال حوالے کروں گا، کیونکہ جیت یہ رہے اور میرا بجران بس نہیں، میرا بجرانا کا مسایا یہ نہیں مجھے پتہ کہ میرا بجران ہے یاد۔ تو جناب مختار احمد صاحب مائک نہ تم اسٹیج نہ سنبھالیں کا، پروگرام کی کاروائی ہے جڑی وہ اگے چلائیں کا، اور نسیم اختر صاحبہ نے ریکویسٹ کروں کہ وہ سامعین نہ جڑے۔ جی بہت بہت شکریہ مجددی صاحب، تو ہوں ایک ہی وقت میں ہوں دوڑا آرو ماری تو ہوں میں نے سمجھ نہیں تھی آواز وے آویں یا ہوں بولوں۔ تو بہرحال بہت بہت شکریہ تھارو دیتا ہوں نے بجرانا ہو ذکر کیا، بالکل تھارا بجران جڑا ہے ہمارا کمانڈ رہے، اللہ سلامت رکھے سب نو۔ تو بہت شکریہ سر۔ سامعین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ بڑا اچھا پروگرام چل رہا ہے۔ طارق صاحب آج کہتے ہیں جی ہم نے کوئی جشن منانا ہے، میں کہ ٹھیک ہے جی ہم بھی جشن میں پیش ہیں، البتہ انہوں نے میں کیا تو کچھ اور بھی بندوبست کریں، وہ انہوں نے نہیں کیا، چلو کوئی چکر نہیں، پھر کدھر انشاءاللہ۔ تو ہوں ات گزارش کروں گا نسیم باجی اور رانا جی، جس طرح مجددی صاحب بھی کہہ گیا تھا جی تم کچھ سناؤ تو اپنا تاثرات جڑا ہے تو بھی رکھو۔
अस्सलाम वालेकुम भाई मुख्तार भाई मुजद्दी साहब ना ये नसीम अख्तर जी उधमपुर ते है ना उन्हें ना आवाज दे रहा था क्योंकि भी कुछ सुनाना ली थी कुछ गीत वगैरह ना अच्छा अच्छा जी इन्होंने जी उन आवाज दी थी जी जी वे शायद नहीं सुन पा रही तम अगे चलो अगे असल में जिसले जेड़ा हमारा मैं ये ना एक सुन ना पा का रही है, दूसरा सुन बंदा पा आवे ना रही फिर कंफ्यूजन हो जाए मुझे कौन है। सुना करे जी, तो कौन नहीं नसीम तम ना अख्तर, मेरी आवाज आवे जी नसीम अख्तर साहिबा जी उधमपुर जी से सुन जड़ी पा है रही हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम ते तम सुनाओ कुछ आज तुम गोजरी माइयो सुनाऊंगी। मैं कोई तैयारी नहीं है की पर फिर भी सुनाऊंगी। जी जी दो कंगन कड़ा माया, दो कंगन कड़ा माया, ओ खली तेरा राह देखूं वेलोवत न माया, वेलोवत न माया, ओ खली तेरा राह देखूं वेलोवत न माया, वेलोवत न माया। कुकू बोले जंगलामा, कुकू बोले जंगलामा, ओ दिल मेरो नहीं लगतो परदेस गा बंगलामा, परदेस गा बंगलामा, ओ दिल मेरो नहीं लगतो परदेस गा बंगलामा, परदेस गा बंगलामा। दो पत्थर दरेंगांगा, दो पत्थर दरेंगांगा, ओ सुन सुन थक गई हूँ मंदा बोल शरीकांगा, मंदा बोल शरीकांगा, ओ सुन सुन थक गई हूँ मंदा बोल शरीकांगा, मंदा बोल शरीकांगा। गड्डी कूक सुना गई है, गड्डी कूक सुना गई है, और रब्बा तेरो शुक्रानो चिट्ठी सजना गया गई है, चिट्ठी सजना गया गई है, ओ रब्बा तेरो शुक्रानो चिट्ठी सजना गया गई है, चिट्ठी सजना गया गई है। गड्डी तेज चला माया, गड्डी तेज चला माया, वो जिंद मजबूर होई कदे खाबा माया, कदे खाबा माया, वो जिंद मजबूर होई कदे खाबा माया, कदे खाब माया। राखो रब ए जगीरांगो, राखो रब ए जगीरांगो, भुल गया पहला दुखड़ा मंदो हाल फकीरांगो, मंदो हाल फकीरांगो। शुक्रिया। जी बहुत बहुत शुक्रिया नसीम अख्तर जी तुमने बड़ा अच्छा माइया सुनाया तो जिस तरह पहला भी जिक्र कर रहा था मेरा साथी जी आज को प्रोग्राम जो है वो हमारा सामीन हमारा नाजरीन जड़ा है तो उनका नाम है तो हमारे नाल बड़ी बड़ी मुअज़्ज़ज़ शख्सियात जड़ियां ते पे जुड़ी हुई हैं प्रोग्राम तो ये तो अगे रिक्वेस्ट करूँगा महमूद चौहान साहब ना अगर वे अपना तासरात रखें अपना माइक अनम्यूट कर गए चौहान साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। खैरियत है जनाब, सब ठीक रहें, अल्लाह खैर करे। तो शुक्र है कि आज भी जो प्रोग्राम चला तो बड़ा अच्छा मौका और अच्छा प्रोग्राम पेश हो रहा है, जितनी तारीफ की जाए घट है। शुक्र है यही कि अकेडमी वाली हालत ना हो जाए, क्योंकि मैं कल बड़ो फील की कि
हमारा हाल में मुशायरे चल रहे थे और हमारी या बेचारी शादी को या फिर या ज़्यादा चलाक हो गई है या ज़्यादा शादी हो गई है। तो बहुत सारा लोग फिर बाहर कोई सेल्फी ले रहे थे, कोई कुछ कर रहे थे। मुशायरा का डेकोरम को ख्याल रखना चाहिए तो, क्योंकि जब अंदर मंजूरुल हक लाइबी साहब जैसा लोग, जान मोहम्मद हकीम जैसा बुजुर्ग लोग सारा बैठा था, और नौजवान शायर जड़ा था कि विवाद में गिलो करें जी हमने बुलाता नहीं है मुशायरा में, बुलाया हुआ मुशायरा में था लेकिन था सारा बार ग्राउंड में। तो इस गल ने देखे थोड़ा जो दुख आवे कि आमना याद हमारे में अजय में बैकवर्ड होनी भी चाहिए, लेकिन ज़्यादा ही है अजय में, क्यों हम सुधरता नहीं लगा ये चंगी गल नहीं लगती। कोई नाराज भी काफ़ी लोगों ने पता नहीं मेरी गल मंदी भी लगी हुई कि माफ़ी भी चाहूँगा कहने भी पै जाए, क्योंकि जी बाकी लोग जरा देखने वाला भी फिर हम ना इस तरीके नाल बाद में इग्नोर करें कि थारा लोगों ने इतना तरीको नहीं है किसी चीज़ को के अंदर मुशायरे चल रहे हो और बाहर कोई सिगरेट पी रहे हो, कोई किदा है कोई किदा है, इन चीज़ों की थोड़ा जो ख्याल रखने की लोड़ है। बाकी अल्लाह खैर करे, वो प्रोग्राम बहुत अच्छा जा रहा है। जित तक गल है वक्त की बहुत किल्लत है हमेशा ही हर किसी प्रोग्राम में, चाहे वो कल्चरल अकेडमी को प्रोग्राम है, क्योंकि हमने गल जिला करनी में बहुत लम्मी गल करनी में जिस तक गल पूरी ना मैं तक ना करने वाला ना मज़ो आवे ना सुनने वाला ना मज़ो आवे। तो मैं अगे भी रिक्वेस्ट की थी तारक भाई ने कि वक्त को ख्याल रखना चाहिए, और लोगों ने मैं बोलना होगा वो माफ़ी चाहूँगा, ज़्यादा कुछ नहीं कह लो। तो आइंदा वास्ते यह गल कहूँगा कि हमने कोशिश की है कि जितना भी नौजवान लोग के नौजवान शायर हैं थारा इलाका में, जड़ा जड़ा लोग मैंने सुनने लगा थारा इलाका में जिसमें जितनी है वे एक लिस्ट बना गया मेरा थोड़ी ज़रूर बचावें। मैं कल नसीम बाजी ने भी क्यों तो कि वे मेरा व्हाट्सएप नंबर सारा ने शेयर करें ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ सकें, किसी न किसी तरीके प्लेटफार्म तक पहुँच सकें। बहुत सारा लोगों को पता ही नहीं होता कि जानो है क्या करना है किस तरह करना है, और मेरी यह ख्वाहिश थी कि हम ज़्यादा से ज़्यादा उन मौक़ों क्योंकि नौजवानों ने दिया ताकि नौजवान भी आगे आएँ। एक दो फाइल नौजवानों के रिलेटेड भी इसलिए सेक्रेटरी साहब का टेबल पर इंशाल्लाह अगर जल्दी अप्रूव्ड होगी तो हम देखेंगे कि हम अच्छा एक मुशायरा करांगा। लेकिन मेरी यह मिन्नत रहेगी या मेरी थारा आगे गुजारिश रहेगी सारा आगे कि जिस वेले हम किसी प्रोग्राम में वहाँ वो ख्याल यो रखना चाहिए कि अगर हमारे से कोई बड़ा सीनियर लोग होते हैं तो उन्होंने सुनना चाहिए, उन्होंने सुन के कुछ ना कुछ हासिल हुआ। हम सुनता नहीं तो फिर अच्छा नहीं लगता, क्योंकि जरा मेरा सीनियर वे फिर मेरा भी वे सीधा ही हो जाए कि हम ऐसा लोगों ने बुक करें जिन्होंने जिस चीज़ को पता नहीं हो तो जिन्होंने पता नहीं हो तो कि क्या करना किस तरह है। अंदर प्रोग्राम चल रहा है, कोई बाहर सेल्फी बना रहे हैं, कुछ लोग कुछ ढोल बना रहे हैं, कुछ बीन गा गया, कुछ नाच कर रहे हैं। तो अपना अपना प्रोग्राम में चाहे गुलकार चढ़ा में भी अपना गीत गा के उसके बाद भी अपना चला जाए, उन्होंने मतलब ही नहीं रहता कि हमने मुशायरा भी सुनना है। मुशायरा वाला मुशायरा पढ़ के चला जाए कि हमने कहानी भी सुननी है कि नहीं सुननी। कहानी वाला बेचारा फिर बैठा रहे क्योंकि कहानी वो सिस्टम किधर लेट आवे तो इस वास्ते वे बैठा रहे कि हमारा नंबर ना लग जाए। इस फिर हमने इस तरीका ने चेंज किया तो कि मिक्स किया ताकि सारा एक दूसरे ते महसूस हो सके। तो वो कुछ ज़्यादा शायद बोल के होंगे तो माफ़ी चाहूँगा, कोई मेरा ते नाराज़ हो वह खोरो खपरों में बोलो भी पै जाए किसी वेले हालात ऐसा बन जाए तो वो माफ़ी चाहूँगा। शुक्रिया हो तो 2021 जड़ो है ये चलो ही जाए वो आज पिछला साल 2020 चलोगे तो ये आन जान का लगो ही रहेगा। इंशाल्लाह ये जो आने वाला यो भी एक तरह चलो जाओ, ये आन जान बिल्कुल लगो रहो, और आने वाला भी मुबारक हुआ तो जान वाला हम जितनी भी महारतें कोई कमी पेशी हुई महारतें कोई गुनाह थारा सब भाइयों की खिदमत में होया जावे दरगुजर करियो। इंशाल्लाह नवा साल में ज़रूर मिलांगा, और मेरी गल किसी ने अगर मंदी लगी हुई तो उसको जवाब मैंने ज़रूर दिया। शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जनाब, बड़ी चंगी गल कही तुमने। असल में यह चीज़ है जी अगर हम गोजरी अदब ने बढ़ावा देना चाहें तो हमने एक दुआ न सुनना है। वही गल जिस हमने जिक्र की अगर मुशायरा के दौरान कुछ लोग बाहर बैसे कुछ उरा पर हो जाए जिन्हें की बारी आवे वे हमें इसमें ये मुनासिब नहीं, इवन के मतलब जरा लोग बुक नहीं किया होता उन्होंने भी बैस के सुनना चाहिए, और सुन के नाल काफ़ी कुछ लभे जरा एक लफज भी अगर बंदो गोजरी को चंगो जो सीखे उन्हें बैस के तो भी समझो जे उसने मुझ फायदा हो गया बैसने को तो जरा उसने वो फायदा मिल गया समझो। तो इस वास्ते आइंदा इंशाल्लाह ऐसी शिकायत जड़ियां ते वे अल्लाह करे ना होवे। ते अगे हमारे नाल इफ्तिखार साहब हैं, इफ्तिखार अहमद साहब, अगर तुम अपना कुछ तासरात रखना चाहें तो 2 मिनट वास्ते माइक अनम्यूट करें अपना। जी
मजरू गुलवी साहब है हमारे नाल, एक अच्छा शायर है ये भी। अगर तुम अपना तासरात रखना चाहें, हमारा प्रोग्राम के बारे में कुछ कहना चाहें। वे भी शायद किधर मसरूफ हैं। तो मेरा साथी जड़ा है वे गुनगुना के जे कुछ सुनावे तो बिचों बिच बंदा ने रीस लगती रहे जो उम्मी कुछ गुनगुना के सुनाऊं। तो आज पहली बारी उम्मी लगाऊं गुनगुना के कुछ सुनान, अगर थारी इजाजत हुए तो फिर करूं पेश। हुक्म अल्लाह ताला है ना। बिस्मिल्लाह करो मुख्तार साहब, या बड़ी नवी गल है कि तुम जी जी बिस्मिल्लाह इरशाद। करो। तरन्नुम के नाल सुनने वास्ते हम तो बेताब हैं जनाब। अगर कुछ ठीक लगो तो ठीक, तो नहीं तो कना में बुझी दे रही हो, अंगली जड़ी कना ऊपर दबा ली हो। इकबाल अजीम साहब का लिखा हुआ ये है। जी इनायत करो। कोठा पर दाना था रे चंगी पली जिंदड़ी ना, ये रोग नीलाना था रे चंगी पली जिंदड़ी ना। फूल खिले ओ बहारां गो, है फूल खिले ओ बहारां गो, आके ते पुछनो थो कदे हाल बीमारां गो, कदे हाल बीमारां गो। सुख यारियां लाइयां गो, है सुख यारियां लाइयां गो, ताना रे संगना गा नाले दर्द जदाइयां गो, नाले दर्द जदाइयां गो। बागां बिच पानी है, हाय बागां बिच पानी है, दाग जुदाइयां गो सजना की निशानी है, सजना की निशानी है। चन लम्मियां रे रातां गो, हाय चन लम्मियां रातां गो, उच्चे चढ़ पई देखूं रा सजन रे आतां गो, रा सजन रे आतां गो। जी जो भी पहली बारी गाया, 7वीं 8वीं पढ़ता हूँ, स्कूल पढ़ूँ तो उसके बाद आज बहुत पहली बारी खूब बहुत पढ़ूँ। बहुत खूब, बहुत खूब। जी बहुत शुक्रिया। तो इस तरह का प्रोग्राम हमारे नाल एक नहायत ही मुअज़्ज़ज़ शख्सियात विचों एक शख्सियत जुड़ी हुई है, चौधरी मंजूर हक कलावी साहब। हूँ तो मैं गुजारिश करूँ जितना हम अगर अपना तासरात रखें प्रोग्राम के बारे या फिर कुछ और कहना चाहें। कलावी साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम। रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम साथियों का गुजारिश माजरत का नाल के असल में किधर पड़ोस और एक कोई मौत हुई भी थी इतने जम्मू ही तो वहाँ चले गए, तो इसकी वजह से प्रोग्राम था थारो माइक के जरिए थोड़ा बहुत सुनते रहो, लेकिन पूरा मुस्तकिल तकरीर और तरीका वाला सारा साथियों ने नहीं सुन सको। जान मोहम्मद हकीम साहब की कुछ गल सुन पाए और महमूद जवान साहब का कुछ नोरा पारा जड़ा बिल्कुल जायज था, और वाकयातन जिस मसला और मकसद के वास्ते कोई भी प्रोग्राम किसी को इनेकाद किया गया हुआ है उसके बीच शमूलियत इख्तियार करनी या इंसान की उस कारकर्दगी के अंदर शामिल होनी चाहिए। इस तरह का उसलूब हमारे अंदर हमेशा कायम रहना चाहिए। तो इंशाअल्लाह मैंने उम्मीद है कि आने वाला वक्त में हम इन्हें इन गल्लां ते इन्हां मोहरां पारां ते सिखांगा कोई ना कोई। ते मेरी गुजारिश यही है कि गोजरी जुबान की तरक्की और तरवीज के वास्ते हर एक ने अपनो हिस्सो पानो चाहिए। ते जाम जे कदे यह सोचांगा कि सारा का सारा इकट्ठा आनगा तो पूरा का पूरा गोड़ा जड़ा एक तेड़ा कत छोड़ांगा, वह गल नहीं उससे पूनी पूनी हर एक ने कतनी पवेगी ता जाके गोड़ा भी कत सकांगा। ते बहुत अच्छा प्रोग्राम चले लगो बहुत हारो अल्हम्दुलिल्लाह। सोच विचार का सिलसिला वो गोजरी प्रोग्राम गोल्डन जुबली की सेलिब्रेशन तमना सब सारा ना बहुत बहुत मुबारकबाद।
تے اللہ خیر کرے تے اگے اس نے زیادہ بہتر پروگرام ہوتا رہے تاکہ ہم جس ویلے گولڈن جوبلی مناواں اس کی تے یا ڈائمنڈ جوبلی مناواں تو اس ویلے ہمارا کول ہے کچھ کہن جو ہے کہ ہم نے یہ اتنا اچھا حالانکہ یار نہیں ہے کہ آج کچھ کہن جو نہیں بہت اچھا پروگرام سارا رہا ہے اس ویلے ہمارا کول کنٹریبیوشن دسن جو بھی ہے کہ ہم نے یہ ترقی کی منازل طے کر لی ہیں اور اس کا اوپر اس قسم کی جو یہ محفل سجائی جائیں تو ہوں اس کے اوپر اکتفا کروں گا بہت بہت شکریہ تھارو سارا جی جی بہت بہت شکریہ سر میں تھارا واسطے یہ کہنا چاہوں کہ تم نے ہر ایک پروگرام نو سپورٹ کی اور بہت ہی مشکل وقت بھی ہوا تھارا کو تم پولیس میں سروس کریں تو اس کے باوجود اتنا تعاون دیں تو ہمارا حوصلہ اس نال اور زیادہ بلند ہو جائیں انشاءاللہ ہمارو ارادہ یہ ہے کہ انشاءاللہ جس ٹائم ہم 100واں پروگرام کران تے 50 جڑا پروگرام ہو گیا ہوئے انہاں کی کتابی صورت وچ بھی جڑا پہلا پروگرام ہوئے گا 50 دا انہاں کو بھی کتابی صورت وچ اس کو اجرا ہوا ہے لاسٹ جڑا ہوا آف لائن مختار صاحب کہہ رہا تھا کہ چاہ پانی کوئی پروگرام ہوتا ہے زیادہ اچھا تو میں اعلان کرنا چاہوں کہ انشاءاللہ جس ٹائم ہم بڑو پروگرام کروں گا آف لائن کروں گا تو کتاب کو اس کا بھی کروں گا تو انشاءاللہ پھر ہم سارا انتظام کریں گا اور سارا مل بیٹھا گا اور جتنا تعاون سامعین کی طرفوں مل رہے ہوا تو میں بہت ہی شکر گزار ہوں تھارو بالخصوص منظور صاحب جتنا تعاون دیں میں بہت ہی شکر گزار ہوں اور مختار صاحب سے گزارش کروں کہ جڑا ہمارا اسپیکر پینل میں موجود لوگ رہ گئے ہیں انہوں نے دعوت دیو اور میں اختتام والا پاسا موڑا مولانا عبد الغفار صاحب نے بہت اچھی آواز کا مالک ہے انہوں نے آج ہی اوپر اسپیکر پینل جوائن کیا تھا انہوں نے مائک کو دس دوں کہ مائک اگر ان میوٹ اور میوٹ کرنا ہوگا تو پھر اوپن کر کے تو پھر ہی تم گا سکیں بول سکیں مختار صاحب تم دعوت دیو عبد الغفار صاحب نے جی جی عبد الغفار صاحب تم اپنا مائک ان میوٹ کرو تے اپنا تاثرات رکھو مائک سجا پاسے تے پرلے سرے تے ان میوٹ ویگو کینچی کی اگلی بکیڑو نشان ہے تو جی جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام تھاری آواز تھوڑی کٹ ہے تم تھوڑا جو اگر آواز بدانے جناب ہوں ایسی جگہ پر آواز تھوڑی اس سے ٹائپ کی آئے گی میرے خیال میں جی جی بہت شکریہ جناب طارق ابرار صاحب کو آواز مائک کے تھوڑا قریب رکھو جناب شکریہ پیش کریں تے یہ میرا جناب ہم جماعتی بھی ہیں تے ان تے کافی دیر تو لگ 15-16 سالوں تو ایک دو دور ہی ہیں تے میرا تعلق تے جناب جموں تو ہی ہے تے اس ویلے ہوں بہار ڈیوٹی میں تے جناب زیادہ تھرو ٹائم نہ لیتا ہوں تے میں تمنا کچھ چند اشعار جڑا ہے میاں محمد بخش کا پنجابی میں سناؤں گا جناب سنا رہے ہیں مینوں جی جی بالکل شداں مداں زیرا زبراں سب شان تیری وچ آیاں عام لوکاں خبر نہ کائی تے خاصاں رمضاں پایاں او دنیا تے جس دکھ نہ پایا او کیوں آیا وئی کیویں آیا پوچھ اویس بلال کولوں انہاں کیویں یار منایا انہاں کیویں یار منایا او دنیا تے رکھ تو بندیا ایسا وین کھلوون تے کول ہوویں تے ہسن سارے تے دور ہوویں تے رون
ਬੁਰੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਲੱਭਣ ਟੁਰਿਆ, ਬੁਰੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਲੱਭਣ ਟੁਰਿਆ, ਤੇ ਮੈਂ ਤੀ ਬੁਰਾ ਨਾ ਲੱਭਿਆ ਕੋਈ। ਤੇ ਜਦ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਤੱਕਿਆ, ਤੇ ਮੈਂ ਤੂੰ ਬੁਰਾ ਨਾ ਕੋਈ। ਤੇ ਲੈਓ ਯਾਰ ਹਵਾਲੇ ਰੱਬ ਦੇ, ਮਿਲ ਲੋ ਜਾਂਦੀ ਵਾਰੀ, ਇਸ ਮਿਲਨੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਕਰੇ ਸੋ, ਤੇ ਰੋਸੋ ਉਮਰਾਂ ਸਾਰੀ। ਸਦਾ ਬਹਾਰ ਦਈ ਰਬਾ ਇਸ ਵਾਗੇ, ਕਦੀ ਖਜ਼ਾਨਾ ਆਵੇ, ਤੇ ਹੁਮਨ ਫੈਜ਼ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਤਾਈ, ਤੇ ਹਰ ਭੁੱਖਾ ਫਲ ਖਾਵੇ। ਤੇ ਲਾਓ ਯਾਰ ਹਵਾਲੇ ਰੱਬ ਦੇ, ਮਿਲ ਲੋ ਜਾਂਦੀ ਵਾਰੀ, ਇਸ ਮਿਲਨੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਕਰੇ ਸੋ, ਤੇ ਰੋਸੋ ਉਮਰਾਂ ਸਾਰੀ। ਜਨਾਬ ਵਕਤ ਦੀ ਕਿੱਲਤ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲੋਂ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਪਾਇਓ, ਤੇ तमाम हजरात ने मेरी तरफ तो अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी बहुत बहुत शुक्रिया अब्दुल गफार साहब हमारे नाल बहुत ही मोअज़्ज़ज़ शख्सियत मोहम्मद सईद साहब जुड़े हैं, KS ऑफिसर हैं। मैं उन्हों को इस्तकबाल करूँगा, उन्हों को शुक्रगुजार हूँ कि मैं हमारा प्रोग्राम में तशरीफ ले आया। सईद साहब बहुत ही मुखलिस और गुजर कौम का हमदर्द ऑफिसर हैं और बहुत काबिल तरीन ऑफिसर में इन्हों को शुमार हुआ था। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ और उन्होंने गुजारिश करूँगा कि मैं अपनो माइक जरूर अनम्यूट कर गया अपनी गलबात रखें। जिस टाइम हम क्लब हाउस को जो शुरू किया सिलसिलों का सब तो पहले मेरो इरादा था कि सईद साहब ने बुलावा, लेकिन इन्होंने मसरूफियत बहुत ज्यादा थी, इस वजह नाल मैं उन्होंने आज तक बुला नहीं सकियो। सईद साहब तुम माइक अनम्यूट कर गया अपनी गल रखो। आज हम सिल्वर जुबली मना रहे हैं, 25वां प्रोग्राम। जी तारिक सर। भाई अस्सलाम वालेकुम सारा जितना भी मौजूद इस ग्रुप में ही वालेकुम सलाम। अपनी बड़ी बड़ी गल कर छुड़ी, इतनी करन वास्ते इतनो थो नहीं। मेरी तारिक साहब सारे नाल इसे मौजू पर बड़ी डिटेल डिस्कशन भी हुई थी जिस वक्त ये क्लब हाउस हमने शुरू करना था। जी बिल्कुल सर। जी जी तो हूँ आज सुनना ज़्यादा पसंद करूँगा बल्कि बोलन थी, क्योंकि मैं से दफ्तरों निकल के आया हूँ। तो आज बाकी लोग कत्ती मनावा करा तो हम बस दफ्तर शफ्तर बंद करके मैं से निकले। तो ये जो कार्यक्रम चले करा इसमें देखो के मौजू के है। आज देखो ओपन माइक चल रही है, तो पहली बार है, तो इंशाल्लाह हूँ अगे हूँ कोशिश करूँगा कि हूँ रूटीन में ये जो टाइम है इस टाइम में ज्वाइन करूँ। तो आज का दिन मैंने तो माफ़ी दो, आज के दिन वो सिर्फ सुनना पसंद करूँगा। बहुत शुक्रिया। बहुत तुम सर सेलिब्रेशन में शामिल हो गया या बड़ी गल है। तो बाकी हम जो एक PDF फाइल थारा WhatsApp पर टोरांगा था, उसमें तुमने मौजूदात पता चल जाएगा। आज तक हमने 25वां प्रोग्राम चल रहा है, हमारा बहुत अच्छा प्रोग्राम चल रहे हैं, तो तुमने भी इनवाइट करेंगे इंशाल्लाह जरूर। इंशाल्लाह हूँ देखता रहूँ थारा अपडेट ना, इसमें मैं काफ़ी हूँ कनेक्टेड रहूँ। लेकिन यह है कि हूँ इस तरीका वर्चुअली कदे ज्वाइन नहीं कियो, लेकिन हूँ इस तरीका ना ले के कनेक्टेड जरूर हाँ। जज़ाकल्लाह। जी जी शुक्रिया शुक्रिया सर। शुक्रिया। और तो चलो जो सईद साहब जड़ा है माशाल्लाह खुशी गल है मेरे वास्ते। मेरा ग्रां जिला रजौरी का ग्रां दासन बाला नाल तलक रखें ये भी। तो इतों अगे दावत दूंगा फैसल रजा बोकड़ा साहब ने, जिवे अपना तासरात रखें। फैसल रजा साहब। जी बहुत शुक्रिया मुख्तार साहब। सब तो पहला तमाम की खिदमत में सलाम अर्ज़ करूँगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। मिना मुनासिब नहीं कि इतनी सारी मुअज़्ज़ज़ शख्सियत के बीच में कुछ आप रख सकूँ। जान मोहम्मद और मंजूरुल हक साहब और तुम सारा ही मुअज़्ज़ज़ है मेरे वास्ते, और थारे विचों अपना अल्फाज रख सकूँ।
बहरहाल थारो बहुत शुक्रिया और तुमने ज़ुबान व अदब का हवाला संग जिहड़ी भी गलबात की है इंशाल्लाह उसकी तायद करूँगा और वो मुबारकबाद दूंगा तमाम प्रोग्राम का मॉडरेटर और तारिक इब्रार भाई और ना कि जिन्होंने मेहनत करके ये प्रोग्राम बाकायदा तौर चला रहे हैं। गुज़िश्ता दिनों में हमने भी कोशिश की थी गोजरी प्रोग्राम हम भी एक प्लेटफॉर्म पर कर रहा था, फिर कुछ चंद मसरूफियात हो गई जिनकी वजह से प्रोग्राम हमारा बंद हो गया। तो इंशाअल्लाह रहमान हमारी कोशिश है बहुत जल्द हम दोबारा शुरू करांगा और तमना बहुत बहुत मुबारक है। एक चीज़ रिक्वेस्ट करूँगा कि ज़ुबान व अदब दा हमारे वास्ते बहुत ही ज़रूरी है, ज़ुबान हमारी पहचान है, इस वास्ते काम करना बहुत ज़रूरी है। इसका फ़रोग वास्ते नाल हमना अपना जिहड़ा हक है बुनियादी जिस तरह मौजूदा सूरत हाल है एसटी शेड्यूल ट्राइब को एक मसला बना हुआ है, हमना इन चीज़ों पर भी ज़ोर देने की लोड़ है क्योंकि यो भी हमारा एक बुनियादी हक है और इस किस्म का जितना भी हमारी कौम का हकूक है इस पासे आने की भी बहुत ज़्यादा लोड़ है। और वक़्त इख्तिताम पर है, वो ज़्यादा कुछ नहीं कहता, थारी तायद करूँगा और तमना मुबारक है कि तुम लगातार यो प्रोग्राम कर रहे हैं और उम्मीद है कि इसना जारी रखेंगा। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया फैसल रज़ा बोकड़ा साहब, तुमने बड़ा अच्छा ख्यालात को इजहार किया और बिल्कुल हमना अपना जड़ा मसला मसाइल है उन्हें बखी भी ध्यान देने की जरूरत है। अगर हम प्रोग्राम मारो अपना आखिरी लम्हात में तो हूँ दावत दूंगा शाजिया चौधरी साहिबान अगर वे सुन रही हैं ये अपना तासरात रखें प्रोग्राम के बारे। शाजिया चौधरी साहिबा शायद वे मसरूफ़ हैं किधर, तो प्रोग्राम जी जी आ गई हैं। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। जी बहुत बहुत मुबारक सबना अज जी तारिक इब्रार ऑफिशियल क्लब पर पंजवा प्रोग्राम है यो सिल्वर जुबली और बहुत माशाल्लाह खूबसूरत प्रोग्राम इस पर होया, अच्छा टॉपिक लिया, अच्छी शख्सियात नाल मुलाकात हुई और आने वाला वेला में भी उम्मीद करा कि इंशाल्लाह यो सोच विचार को सिलसिलो इस तरह जारी रहेगो और यो सोच विचार एक क्लब हाउस पर एक प्रोग्राम ही ना रहे बल्कि हम सारा की ज़िंदगी में यह सोच विचार जड़ी है या आ जाए और ज़ुबान ना ले गए हम अपनी इस अदब ना ले गए अल्हम्दुलिल्लाह आगे चला और हमारी ज़ुबान दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की करे और जिन चीज़ों का चैलेंजेस हैं इस ज़ुबान ना इस वक्त जिन चीज़ों की ज़रूरत है इस वक्त हमना अपनी ज़ुबान की रिकग्निशन वास्ते अपनी ज़ुबान ना वो मकाम दवानो जिस पर इस वक्त इसना खलो होना चाहिए था। हमारा को लिटरेचर भी है, सब हर चीज़ अवेलेबल है लेकिन हमारा को वह चीज़ नहीं है जिस नाल हमारी ज़ुबान जड़ी है वो रिकग्नाइज्ड हो सके, वो मुकाम जड़ो है वो उसको अजन तक बहाल नहीं हो सको। हम सारा जितना भी नौजवान लोग हैं वे मेहनत कर रहे हैं, अल्लाह करे या मेहनत रंग लिया हुआ है और एक दिन इंशाल्लाह हम अपनी कोशिशों में कामयाब हुआ और हमारा जितना भी इस प्रोग्राम में हमारे नाल जितना भी सामीन हजरात जुड़े हुए और मुअज़्ज़ज़ शख्सियात जुड़ी हुई हैं जिनमें जान मोहम्मद हकीम साहब हैं और मंजूरुल हक कलाइवी साहब था शायद वे लेफ्ट हो गए और भी जितना भी हमारा मुअज़्ज़ज़ मेम्बरान भी हैं और मुअज़्ज़ज़ सामीन भी हैं। थोड़ी देर पहला सईद चौधरी साहब गल कर रहा था तो बड़ी खुशी हुई उन्होंने इस प्लेटफॉर्म पर देख के और बड़ो फख्र होयो कि उन्हें भी हमारा तर ख्याल है और वे जुड़िया में लगातार इस प्लेटफॉर्म नाल और बहुत बहुत मुबारक उन्होंने भी और बाकी जितना भी हमारा सामीन भी है और प्रोग्राम का मुंतज़मीन भी है, ख़ासकर तारिक अबरार साहब ना बहुत बहुत मुबारक कि उनकी मेहनत रंग ले आ रही हैं।
اور ہماری کریم جڑی ہے وہ اپنی زبان والے پاسے مڑ رہی ہے، بڑی گل یہ ہے کیونکہ زیادہ تر ہم نے خطرہ یہی چیز اسی چیز کو ہے کہ سب سے زیادہ ہماری زبان نہ آج خطرہ یہی ہے کہ ہمارا جڑا انٹلیکچوئل لوگ ہیں، ہمارا جڑا پڑھے لکھے نوجوان ہیں، وہ کدہ نہ کدہ باہر نکل گیا، زبان نہ بھلا گیا تھا، اور زبان نال واپس جڑن گا، یہ بڑی گل ہے۔ اور مختار صاحب نہ بھی شکریہ بھی اور مبارکباد بھی، نسیم صاحبہ ہیں بہت شکریہ، سب کو بہت بہت شکریہ، منا بولن کو موقع دیتو اس کو بھی بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ جی بہت شکریہ، بڑی اچھی گل کی انہوں نے ہمارا سنگ ابو حمزہ ہو رہے ہیں، یہ کافی دیر تک ٹرائی کر رہا تھا جڑنے کی، ہوں یہ اوپر آ گئے، اگر تم اپنا تاثرات رکھنا چاہیں۔ جی جی ہمارا سنگ زنائرہ بیگم اور جڑی ہیں، اگر تم اپنا تاثرات رکھنا چاہیں تو رکھ سکیں۔ السلام علیکم جی وعلیکم السلام۔ جی میری طرفوں سارا حاضرین نو نواں سال کی بڑی مبارک۔ زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے میں اج ایک گیت گاؤں گی تھارے سامنے، جی جی ضرور۔ جو میرا بڑو من پسند ہے تے مینوں امید ہے کہ تھانوں پسند آئے گا۔ جی اے پتر ہٹاتے نہیں وکدے، اے پتر ہٹاتے نہیں وکدے، کی لبنیے وچ وزار کڑے، دین ہے میرے داتا دی، اے دین ہے میرے داتا دی، نائے وی ٹکراں مار کڑے، پتر ہٹاتے نہیں وکدے، اے پتر وکو چیز نہیں، اے پتر وکاؤ چیز نہیں، مل دے کے چولی پالیے، ایڈا سستا مال نہیں، کتوں جا کے منگ لے آئیے نی، اے سودا نقد بھی نہیں ملدا، اے سودا نقد بھی نہیں ملدا، تو لبدی پھرے ادھار کڑے، پتر ہٹاتے نہیں وکدے۔ شکریہ۔ جی بہت خوب، بڑا اچھو گیت سنائے تم نے۔ تو پروگرام مارو ہوں اپنا آخری لمحات میں سمجھو، یہ تو یہ گزارش کرتا چلوں گا جے جتنا بھی سامعین ہے ہمارے نال جڑیا ہوا، اگر ایک دعا نو فالو کریں گا تو پھر جس لئے ہمارا پروگرام شروع ہوا تو انہوں نے نوٹیفیکیشن جڑو پروگرام کو چلے جاؤ، لہذا میری یہ گزارش رہ گئی جے ایک دعا نو فالو کرنو، طارق ابرار آفیشیل جڑو گروپ ہے اس نے فالو کرنو، تے ہن پروگرام کا آخر میں شکریہ کی تحریک پیش کریں نسیم اختر صاحبہ، لیکن اس سے پہلا ہوں طارق صاحب نے گزارش کروں جو وہ اپنا خیالات وہ اظہار کریں۔ طارق ابرار صاحب۔ جی بہت بہت شکریہ مشتاق خالد صاحب کیا شکریہ، تے البتہ مختار صاحب تھارو بہت بہت شکریہ، میرا صاحبہ نے بہت اچھا گیت پیش کیا، بہت شکر گزار ہوں۔ میں ایک خاص پروگرام کو ذکر کرنا چاہ رہا ہوں کہ انشاءاللہ ہم آتا اتوار میں ایک خاص کچھ اسپیشل پروگرام کرنے جا رہے ہیں گجر دیش چیریٹیبل ٹرسٹ کی طرفوں، انشاءاللہ اس میں معزز شخصیات بلائی جائیں گی، اور طارق صاحب تھاری آواز تھوڑی جی گڑبڑ ویلی، اگر تم ایک بار پھر یہ گل کہیں۔ گجر دیش چیریٹیبل ٹرسٹ کا حوالہ ایک خصوصی پروگرام اتوار میں پیش کرنے کی کوشش ہوا ہے، تمام سامعین میں مطلع کرنا چاہوں
एतवार तारिक 8 भाई बजे। आप लीव कर गए एक बार ना, फिर ज्वाइन करो। जी आवाज अच्छा, मैं फरमा रहे थे कि आता इतवार नो हम गुजर देश चैरिटेबल ट्रस्ट की तरफों एक खसूसी प्रोग्राम पेश करने की सादत हासिल कर रहे हैं और वो मखसूस प्रोग्राम होगा उसमें काफ़ी चीज़ जड़ी गुजर कबीला का मसाइल के बारे होंगी और ख़ास शख्सियतों नो हम पैनल में ले आके गलबात करांगा। यो यह अनाउंसमेंट है और सारा तो गुजारिश है कि इतवार को 8 बजे हमारा प्रोग्राम में शामिल हुए। या क्या अनाउंसमेंट थी इंशाल्लाह जितने तावन तुम दे रहे हैं तो बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। सारी टीम को मैं बहुत बहुत मशकूर हूँ जी। जी बहुत शुक्रिया तारक साहब जी खत्म फरमा रहे हैं जी अतार के तड़ा एक खास प्रोग्राम जो है गुजर देश चैरिटेबल ट्रस्ट का वाला संग वो पेश किया जाएगा तो इंशाल्लाह हमारा सामीन जड़ा है तो ज़रूर प्रोग्राम ज्वाइन करेगा। हमारा संग आखिर में जुड़े हैं इफ्तिकार साहब। इफ्तिकार साहब और शकीला साहिबा नो अगर दो दो एक एक मिनट को मौका दे दे तो जाए काफी देर जी तो जरूर इफ्तिकार साहब तो हम अपना माइक अनम्यूट कर गए थे अपना तासरात रख सकें। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। तमाम सामीन ਨੂੰ अस्सलाम वालेकुम अर्ज करना चाहूँ। मुख्तार साहब जिस तरह तुमने मसें दस्यो कि तुमने गुनगुनाता मैं तुम कह रहा था कि इस तो पहला मैं कदे गुनगुनायो नहीं तो मैं इतू शुरू करूँ कि असल में तुमने गुनगुनायो नहीं लेकिन जिस शख्स को कलाम तुमने गुनगुनायो वो शख्सियत है हमारी गोजरी अदब का जिन्होंने लोगों ने नी रखी जिस तो पहला के लोग शर्म महसूस करें तो जुबान में लिखण वास्ते फिर उन बेनियाद गुजार और नी का पत्थर है कि जिसका ऊपर इतनी बड़ी इमारत तैयार है कि जित आज तम तारक अबरार साहब का ऑफिशियल क्लब में या कितना और कोई चाहे वो गुजर देश चैरिटेबल ट्रस्ट चूँ जितना भी प्रोग्राम रिलीज हुए तो बहरहाल एक निक्की जी गल अर्ज करूँ वो वक्त बहुत अग्गे चले गए कि सारा लोग अपनों अपनों हिस्सों अदा करें अपनी ज़ुबान का तहफ़्फ़ुज़ तो उसकी तरवीज और तरक्की का वास्ते है जिस तरह मंजूर कलाईवी साहब ने भी क्यों थो वे मेरा अंकल है वो बड़ो बेहतर जाने उन्होंने बड़ो तजर्बो है लेकिन कदे कदे जिसला उन्होंने सुनूं तो लगतो नहीं कि वे पुलिस ऑफिसर हैं वे प्रोफेसर लगे हैं वे लगे कि वे पीएचडी का स्कॉलर हैं तो यह बड़ी अच्छी गल है सारा लोग अपनों अपनों हिस्सों अदा करें ताकि आज सिल्वर जुबली हम बना रहे हैं तो कल जिला गोल्डन जुबली है या डायमंड जुबली बनावा हम तो उस हमारे को अदब की सूरत में इतनों बड़ो लिटरेचर को इतनों बड़ो सरमायो है कि हम उसने किसी का सामने पेश कर सकें कि इस जुबान की खिदमत है नहीं की बहरहाल उस खिदमत के बीच मारो यो हिस्सों शुमार है बस ते धीरे धीरे इंशाल्लाह मायूसी की कोई जरूरत नहीं कुछ अपने महमूद चौहान साहब ने भी बड़ा इतनोरा किया है तो असल में बहुत सारी चीज जड़ी है वे आस्ते आस्ते हमें इस वास्ते है कि धीरे धीरे ही जड़ी है वे चीज सीखी जाए समझी जाए बहरहाल कुछ लोग इस तरह का वे कि जिन्होंने किसी भी जगह का किसी भी इलाका का और किसी भी प्रोग्राम का रस्म उसका कवायद उसका जवाबित उसका बुनियादी कानून नहीं पता होता फिर भी उन संगी साथियों ने उन्हें गिलो नहीं करनू अगर उन्होंने पतो नहीं तो उन्होंने दसनू है ते उन्होंने नाल लियानू है उन्होंने नाल बिठानू है बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया बहुत अच्छा प्रोग्राम चल रहा है तारिक साहब मुबारक व तमना इंशाल्लाह वो दिन दूर नहीं कि हम उन बुलंदियां ना छू लेंगा जिसके वास्ते तमने जो बेड़ो उठायो है वो इंशाल्लाह अपनी बुलंदियां पर पुजे है तो अल्लाह हाफिज सारा लोग अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम बड़ा अच्छी गल की तुमने बड़ा अच्छा तासरात रखे अपना जनाब बहुत शुक्रिया। तो शकीला अख्तर साहिबा ने गुजारिश करूँ अगर वे अपना ख्यालात हो इजहार करें। जी शकीला अख्तर साहिबा अगर तुम सुन रही हैं तो अपना माइक अनम्यूट करके तो अपना तासरात रख सकें। हमारा संग अच्छी अच्छी शख्सियात मैं जी जी कितना मसरूफ है उन्हें वो मैसेज आया बहुत शुक्रिया। अच्छी शख्सियात जुड़ी हुई है हमारे संग माशाल्लाह अच्छा अच्छा लोग जड़े नूर मोहम्मद तराली साहब हैं देखो लो तो उन्होंने हमारे संग जुड़े हुए प्रोग्राम सुने ला शुक्रिया थारो सफ़ीर साहब हैं उसके बाद चौधरी रशीद चौहान साहब हमारे नाल जुड़े हुए हैं परदेसी भाई जड़े हैं ये भी हमारे संग जुड़े हुए हैं आज़ाद साहब ने हमने अज बाजा के नाल कुछ सुनाया बहुत शुक्रिया थारो भी राणा मोहम्मद रमज़ान साहब तम भी हमने सुना करें ला मुदस्सर हुसैन साहब बराबर हमारे नाल जुड़े हुए थे मोहम्मद मुश्ताक साहब भी हमारा प्रोग्राम में शरीक है थारो भी बहुत बहुत शुक्रिया शौकत अली और
बासित भाई हमारे नाल जुड़े हुए हैं, बहुत बहुत शुक्रिया होता है। प्रोग्राम का आखिर में हूँ अपनी साथी मॉडरेटर नसीम अख्तर साहिबाना गुजारिश करूँगा जब शुक्रिया तहरीक पेश करें। मुख्तार भाई, अगर अबू हमजा साहब भी बोलने हैं, हमारे पैनल में मौजूद हैं, सिर्फ उन्होंने नाल ज्यादती ना हो जाए। जी इन्होंने मैं पहला क्यों तो शायद इन्होंने को नेटवर्क की परेशानी हुई, उसकी वजह से नहीं बोल पाया। ओके जी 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 बहुत शुक्रिया मुख्तार भाई। मुख्तार भाई इससे पहला कि मैं शुक्रिया अदा करूं, मैंने ना ये महमूद साहिब की जेड़ा वे शिकवा और शिकायत थी ना, जी वे बिल्कुल वजह थी उनकी। शिकवा शिकायत है खैर बनया हुआ है और हमने करना भी चाहिए, मगर एक शेर मैंने उनके पर याद आ गया तो वो मैं थारे नाल साझो करना चाहूंगी सारा नाल कि खामोश ना रह वरना कयामत होगी, खामोश ना रह वरना कयामत होगी, जो आज खलश है कल अदावत होगी, शिकवे तो अमानत हैं तेरे यारों के, उन तक नहीं पहुंचे तो खयानत होगी। तो शिकवा गिला हमारा बनया हुआ है, वे बिल्कुल जायज है और करना बने हमारा। इसके ना किते एक अपनायत को एहसास हुआ है कि उनको कौम की तरफ कह लियो कि दर्द है एक, ते उन्होंने वे गिला शिकवा जड़ा अपना सुनाया हम ना, और हम उनकी बिल्कुल इज्जत करा और आइंदा हम इस चीज ना मद्देनजर भी रखांगा। तो मैं अपना सामीन सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम। सामीन नसीम अख्तर तारिक इब्रार क्लब हाउस पर थारा सारा को शुक्रिया अदा करूं कि मुझे आज सोच विचार की सिल्वर जुबली है जेड़ी शायद मनाई नहीं थी जा सके जे थारो साथ ना होतो, थारी हौसला अफजाई मारे नाल शामिल ना होती, ते उन दिल की डूंगाई संग तमना सारा ना मुबारकबाद भी दियूं, क्योंकि तमने पता है कि कल नवो साल भी शुरू हो रही है। अमितिया दुआ भी करांगा कि अनालो साल मुबारक हुए और हर बला व वबा ते पाक हुए। खुदा हमना दीनी और दुनिया भी हर नेमत संग नवाजे और खुदा थारे संग हमना सारा ना सलामत रखे और अपना हिफ्ज़ो अमान में रखे। मैं आज अपनी टीम ना भी शुक्रिया अदा करूंगी जे हम अपना वक्त कट गए हर प्रोग्राम की तैयारी में एकजुट होकर शामिल रहा और एक दूसरा की ताकत बनिया। खुदा हमना इसी तरह ही हिम्मत दे और हौसलो दे और मजीद बरकत और इत्तिफाक अता फरमावे हमारे विच। उसके नाल ही आज इस मौका पर हम उम्मीद करां जे कोई गलती कोताही अगर हमारे तरफों हुई हुए ते तम हमना जरूर माफ करेंगा। इसके नाल ही हम दुआ करांगा कि इस साल जो हस्ती हमारे ते बिछड़ गई और वफात पा गई, खुदा उनकी मगफिरत फरमावे और जन्नत में आला मकाम अता करे, आमीन। उसके नाल ही सामीन आज का प्रोग्राम को वक्त भी इख्तिताम पर पुज गयो है। फिर अगले हफ्ते फिर मिलांगा, देव इजाजत। एक बार फिर तमना सारा ना नवा साल की बहुत बहुत मुबारक और बहुत बहुत शुक्रिया। दुआ मां याद रखो और सलामत रहो। खुदा हाफिज।